बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है अब तुम ही हो और इसकी राइटर है मलाइका रफ़ी। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। मिस प्लीज़ बात सुने मिस। शाहमीर उसके पीछे चल रहा था मगर वो ना रुकी। वो चलती रही। मिस वो अचानक उसके सामने आ गया। जरलिश ने रुक के इसे एक नज़र देखा। उसकी ज़ख्मी नज़रें शाहमीर का दिल चीर गई मगर अगले ही लम्हे वो सर झटक के आगे बढ़ गई। शाहमीर ने बेसाख्ता उसकी कलाई पकड़ ली। उसने अपना हाथ उसके हाथ में देखा, फिर हाथ खींच के वो गुस्से से देख के चिल्लाई, हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मेरा हाथ पकड़ने की? शाहमीर सर झुका गया। मिस आपके लिप्स से ब्लीडिंग हो रही है। उसे जवार शाह का भारी थप्पड़ याद आया जो अभी कुछ देर पहले उसके गाल पे पड़े थे। एक बार फिर से दर्द ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। वो फिनकारी, तुम्हें क्या शाहमीर, तुम्हें क्या? क्यों जान नहीं छोड़ते मेरी? क्यों पीछे पड़ गए हो मेरे? बख्श दो मेरी जान। वो जाने के लिए मुड़ी। मिस मोहब्बत करता हूँ मैं आपसे, शाहमीर जल्दी से बोला था। जरलिश अचानक से मुड़ी थी। उसे अपनी खूनखार आंखों से देखने लगी। शाहमीर ने इस बार नज़रें नहीं झुकाई, उसकी आंखों में देखने लगा। वो कैसे मार सकता है आपको मिस? आपने उसे कुछ नहीं कहा। वो कैसे आपको इतनी अजियत दे सकता है? आपका ख्याल ना होता मुझे मैं उसकी। जरलिश चिल्लाई, बस करो शाहमीर, मेरे पीछे मत आना आप। वो उसे तनबीह करते जाने के लिए मुड़ी और चलने लगी। आहिस्ता से अपने लब छुए तो खून बह रहा था। आंसू उसकी आंखों में दोबारा से तैरने लगे मगर वो चलती रही। उसे मौत भी तो नहीं आती थी। मरने की एक बार कोशिश की तो उसे ज़वार से मार पड़ी थी। वो जल्द से जल्द अपने रूम में पहुंचना चाहती थी। हॉस्टल पहुंच के वो भागती हुई अपने कमरे तक गई। अंदर आके पीछे से दरवाज़ा बंद करके वो आईने के सामने खड़ी हो गई। रोने की वजह से उसका काजल बह चुका था। उसके नाजुक से गाल पे अभी तक उंगलियों के निशान थे। उसका होंठ फट गया था जिससे खून बह रहा था। गर्दन से थोड़ा नीचे नज़र पड़ी तो वहाँ लगे जख्म को देखती रही जो कल रात उसे लगी थी जब जवार शाह को खुद से दूर करने की कोशिश में लगे थे। जवार शाह ने नशे में उसकी गर्दन दबोच ली थी। वो बहुत मुश्किल से खुद की इज्जत बचा के भागी थी और आज उसने उसका बदला ऐसे लिया कि उसे अपने स्टूडेंट शाहमीर के सामने थप्पड़ मार दिया। शाहमीर उसे मारने के इरादे से आगे बढ़ा तो जरलिश ने उसे रोक दिया था। मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ मिस। शाहमीर की आवाज़ उसके कानों में गूंजी। उसने सिसकी ली थी, तुम्हारी ये जो सांसें चल रही हैं ना, जब ये रुकेंगी तब मुझसे तुम्हें निजात मिलेगी। उसके कानों में जवार शाह की आवाज़ गूंजी, तुम क्या चाहती हो, मौत को या जवार शाह को? वो जल्दी सिगरेट उसकी हथेली पे रखते बोला। वो सिसकी थी। जवार शाह उसकी आंखों में देख रहा था। इन आंखों में खौफ देख के उसे सुकून मिल रहा था। बोलो जरलिश, मुझे दर्द हो रहा है। बोलो जरलिश, मौत या मैं? वो मुतमिन अंदाज में उसकी आंखों में देख के कह रहा था। आप। वो सिसकी थी। तब जवार शाह सिगरेट हटा के उसे देखने लगा। वो हाथ पकड़ के रो भी नहीं पा रही थी। रोने से मुझे नफरत है, रोना नहीं। बस मैं तुम्हारी इन आंखों में खौफ देखना चाहता हूँ हमेशा। वो खौफजदा नज़रों से उसे देख रही थी। आईने में अपना अक्स देखती वो एकदम से चीखी थी। खुद को आईने में देख देख के वो चीख रही थी, माँ क्यों मुझे अपने साथ लेके नहीं गई? क्यों इस जालिम दुनिया में छोड़ दिया मुझे? क्यों? वो रोने लगी। कॉलेज पहुंचते ही वो जल्दी से क्लास में गया लेकिन अभी तक जरलिश नहीं आई थी। वो सर झुका के अपनी सीट पे आके बैठ गया था। कल उसने पहली दफ़ा अपने एहसासात को ज़ुबान दी थी। मॉर्निंग मैम, सब ने एक साथ कहा। मॉर्निंग, सिट डाउन ऑल ऑफ यू। सब बैठ गए तो उसकी नज़र शाहमीर पे पड़ी जो कोहनी टेबल पर टिकाए उसे ही देख रहा था। वो नज़रअंदाज करके सबसे मिलके लेक्चर से मुतल्लिक सवाल करने लगी। शाहमीर उसके चेहरे को नज़रों के हिसार में लिए मुस्कुरा रहा था। जरलिश की नज़र उस पर पड़ी लेकिन उसे अपनी तरफ तकता पाके उसने नज़रें फेर ली। वो जितना कोशिश कर रही थी कि शाहमीर के साथ नॉर्मल रहे मगर कल के बाद से वो नॉर्मल नहीं हो पा रही थी और शाहमीर उसकी इस कैफियत से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा था। जरलिश उससे 5 साल बड़ी थी। पहली बार उसे वो आम सी लगी थी लेकिन एक दिन अचानक उसे एहसास हुआ तो उसे लगा बस अट्रैक्शन है, कुछ दिन बाद उतर जाएगी दिल से। लेकिन वो हर रोज़ नए सिरे से उसके लिए अपने दिल में तड़प महसूस करता और उसे मोहब्बत हो ही गई जरलिश से। वो ख्यालों से निकल के सामने देख रहा था जहाँ जरलिश उसके बिल्कुल सामने खड़ी उससे नोट्स मांग रही थी। वो बौखला के देखने लगा। जरलिश के लोगों पे मुस्कुराहट ठहर गई। उसकी बौखलाहट पे वो शर्मिंदा सा अब जरलिश को देख रहा था। क्लास ऑफ होने पे सब स्टूडेंट्स जाने लगे मगर शाहमीर वहीं बैठा रहा। उसकी नज़रें जरलिश पे थीं जो कुछ पेपर्स देख रही थी। वहीं बैठ के उसके चेहरे को गौर से देखता शाहमीर उठ के उसके पास आया। मिस। जरलिश ने सर उठा के उसे देखा। कैसी हैं अब आप? ठीक हूँ शाहमीर, तुम कैसे हो? वो मुस्कुरा रही थी। कल के वाक़े का कुछ भी नहीं असर नहीं था अब उसकी आंखों में उसके चेहरे पे।
वो मुस्कुरा दिया। मैं भी ठीक हूँ मिस। वो फिर से पेपर्स में बिजी हो गई। शाहमीर देर तक उसके झुके सर को देखता रहा। फिर अपनी सीट पे आके उसने अपना बैग उठाया और जरलिश के झुके सर को देखता हुआ बाहर निकल गया। जरलिश ने सर उठा के देखा, वो जा चुका था। वो देर तक दरवाजे को तकती रही। वो अपनी धुन में गेट से निकली ही थी जब जवार शाह उसके सामने आ गया। वो रुक के खौफजदा नज़रों से उसे देखने लगी। उसकी आंखों में खौफ देख के उसे सुकून मिल रहा था। वो बुके लिए उसके सामने था। सरप्राइज! जरलिश मुंह मोड़ गई। ओह, नाराज़गी कैसे ख़त्म होगी अब? वो सर झुका के उसका चेहरा देखते बोला। अपनी उंगली की पोर से उसकी गर्दन छूने लगा। वो बिदक के पीछे हटी और उसे देखने लगी। जवार शाह का कह कहा बेसाख्ता था। जरलिश इधर उधर देखने लगी। उसका हाथ पकड़ के वो कहने लगा, चले? कहाँ? सवालिया नज़रें उस पे थीं। तो जवार शाह की गिरफ्त उसके हाथ पे सुस्त हुई। उसकी सिसकी सी निकली। सख्त हुई। उसकी सिसकी सी निकली। जवार शाह मुस्कुराया, उसे ही देख रहा था। चल दिया करो मेरे साथ, मुझसे ये मत पूछा करो कहाँ। वो खौफजदा सी उसे देख रही थी। जवार शाह उसे लिए कार में बैठ गया। शाहमीर दूर खड़ा उन्हें देख रहा था। एक साया सा उसके चेहरे पे गुजरा था। एग्ज़ाम्स की वजह से उसके काफ़ी बिजी दिन गुजर रहे थे। शाहमीर का लास्ट ईयर चल रहा था। इसके बाद उसे यूनिवर्सिटी ज्वाइन करनी थी और वह जरलिश से हमेशा के लिए दूर हो जाता। फिर वो कभी रोज़ जरलिश को देख ना पाता, उससे बात ना कर पाता। उदासी उसके चेहरे से अया थी जिसे जरलिश भी महसूस कर चुकी थी, मगर वो खामोश थी और यूँ खामोश रहना ही ठीक था दोनों के लिए, वरना तूफ़ान आने में कौन सा देर लगती है। मिस, आज वो हिम्मत करके आ ही गया था। जी? जरलिश उसे देखने लगी। शाहमीर ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, फिर बंद कर दिया और अपना सर खुजाने लगा। जरलिश उसे गौर से देख रही थी। आई विल मिस यू मिस, वो अचानक से उसकी आंखों में देखता बोला। जरलिश आम से अंदाज में मुस्कुराई। आई विल आल्सो मिस यू। शाहमीर बेचारगी से उसे देखने लगा। मिस, जी नहीं सकूंगा आपके बिना। जरलिश धीरे से मुस्कुराई। कोई किसी के लिए नहीं मरता शाहमीर, ये सब बातें हैं। मिस, मेरे अल्फाज मेरी फीलिंग्स हैं, आप इसे महज बातें बोल रही हैं। वो उसके पास बैठ गया। क्या ये नहीं हो सकता? वह सर झुका गया। जब उसे देखा तो आंखों में बेबसी थी। बहुत बेबस हूँ मैं। क्या मैं आपको खो चुका हूँ या कोई उम्मीद कहीं बाकी है? मैं तुम्हारी थी ही कब शाहमीर, वो धीरे से बोली। शाहमीर देर तक उसे देखता रहा। फिर वो कुछ नहीं बोला। चलता हूँ मिस, वो जाने के लिए उठा। अल्लाह हाफिज़, वो कह के यहाँ से जा चुका था। जरलिश की आंखों ने दूर तक उसका ताकुफ किया। जवार शाह ने उसे डिनर पे इनवाइट किया। वो ब्लैक ड्रेस में तैयार खड़ी थी, खुद को आईने में देख रही थी। उसका गोरा रंग निखर गया था इस ब्लैक ड्रेस में। स्मोकी मेकअप के साथ उसने लाइट पिंक ग्लोस लगाया था। बोझल दिल के साथ वो कमरे से बाहर निकली। जवार शाह नीचे उसका मुंतजिर था। छोटे छोटे कदम उठाती वो नीचे उतर के उसके पास आई। जवार शाह उसको बहकी आंखों से देखता रहा। यू आर लुकिंग गॉर्जियस। जरलिश ने उसे खामोशी से देखा। वो दोनों एक ऑफिशियल पार्टी में जा रहे थे। जवार शाह उसे लिए बाहर निकला। कुछ लड़कियां तो हसरत से उन दोनों को देख रही थी, रश्क कर रही थी, लेकिन कोई जरलिश से भी पूछ लेता कि वो किस हाल में है। पार्टी में सबके साथ होते हुए भी खुद को अकेला महसूस कर रही थी। खामोश खड़ी सबको देख रही थी। जब पीछे से किसी ने उसके स्लीवलेस बाजुओं को बहके अंदाज में अपनी उंगलियों से छुआ, वो घबरा के मुड़ी तो जवार शाह था। उसकी बहकी निगाहें जरलिश के चेहरे पे टिकी थी। आप? जवार शाह उसका हाथ पकड़ के उसे दूसरी साइड ले गया जहाँ कोई नहीं था। उसे दीवार से लगा के उसकी गर्दन को अपनी उंगलियों से छूने लगा। जरलिश उसे खौफजदा निगाहों से देख रही थी। मुझे तुम्हारी आंखों में खौफ देख के सुकून मिलता है। जवार शाह उसकी आंखों में देखता बोला। वो घबरा गई। क्या कर रही हैं आप? कुछ नहीं, तुम्हारी खूबसूरती को सराह रहा हूँ। वो उसके दोनों हाथों को दीवार से लगा के उस पर झुका। उसके मुंह से बहुत गंदी बू आ रही थी। जरलिश को सांस लेना मुश्किल हो रहा था। उसी वक्त कुछ शोर सा हुआ। वो जल्दी से जरलिश को छोड़ के उसी तरफ चला गया। जरलिश का वजूद लरज़ रहा था। जरलिश कॉलेज में थी जब उसके वालिदैन इंतकाल कर चुके। जरलिश को अरसलान शाह ने अपनी ज़िम्मेदारी समझ के उसकी सरपरस्ती की, उसे पढ़ाया लिखाया। उन्हें अपने बेटे की वजह से जरलिश का हॉस्टल में रहना बेहतर लगा, लेकिन जवार शाह ने वहाँ भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। वो वहाँ भी आ जाता उसे तंग करने, और जरलिश को उसने सख्ती से मना किया था इस बात से कि इस बात का अरसलान शाह को पता नहीं चलना चाहिए, वरना वो उसका हुलिया बिगाड़ देगा। वो चुप सादे उसका हर जुल्म बर्दाश्त कर रही थी। मुझे दर्द हो रहा है, वो खौफजदा आवाज़ में कह रही थी, मगर वो कहाँ सुन रहा था। वो उस पर थप्पड़ों की बारिश करके अब उसके बाल खींच रहा था। वो दर्द से चीखी थी। चीखो और ज़ोर से चीखो। तुम पार्टी से गई क्यों? मुझसे पूछे बिना वहाँ से निकली क्यों? उसकी आंखों में आंसू जमा होने लगे। रोना नहीं, आंखें नोच लूँगा। डर के उसने अपनी आंखें बंद कर दी। उसने सिसकी सी ली। जवार शाह ने उसे बालों से खींच के धक्का दे के दूर गिरा दिया। ज़ोर से उसका सर दीवार से जा लगा। वो कराह के रह गई।
اس کی پیشانی سے خون بہنے لگا۔ زوار شاہ اب کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے زرلش کے بے جان وجود کو چھوا۔ زرلش ڈر کے اسے دیکھنے لگی۔ اس کی پیشانی اور چہرے پہ خون تھا۔ زوار شاہ گھبرا کے اس کے پاس بیٹھ گیا۔ زرلش جانم یہ زرلش کے رکے آنسو بہنے لگے تھے۔ وہ اسے لیے بیڈ پہ آ گیا، اس کے بال ہٹانے لگا اور زخم کا معائنہ کرنے لگا۔ وہ جلدی سے فرسٹ ایڈ باکس لے آیا۔ وہ اس کا زخم صاف کرنے لگا۔ زرلش کے منہ سے سی نکلی۔ وہ اسے دیکھنے لگا۔ زیادہ درد ہو رہا ہے؟ زرلش کچھ نہ بولی، بس خوف زدہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی، جس کا کچھ پتہ نہیں تھا کب کیا کر دے۔ گھر میں زرلش کو دیکھ کے ازلان شاہ کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ ارے میری بیٹی آئی ہے۔ انہوں نے پیار سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ وہ مسکرائی۔ کیسے ہیں آپ انکل؟ اپنی بیٹی کو دیکھ کے میں ٹھیک ہو گیا۔ یہ کیا حالت بنائی ہے تم نے؟ پیشانی پہ کیا ہوا؟ ہاسٹل میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی۔ زرلش نے نظریں جھکا کے کہا۔ وہ پریشان ہو گئے۔ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی؟ جی انکل، وہ اپنے بال سامنے لاتے ہوئے بولی۔ آپ بیٹھیے نا، میرا کہاں دل کرتا ہے کہ میری بیٹی ہاسٹل میں رہے، لیکن میں مجبور ہوں زوار شاہ کی وجہ سے۔ اس کی وجہ سے تمہیں کوئی تکلیف پہنچے، میں یہ کب برداشت کر سکتا ہوں؟ ایک پل کو اس کا دل چاہا سب بتا دے انہیں، لیکن چپ رہی۔ تم ٹھیک تو ہو نا بیٹا؟ ادھر کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ زرلش انہیں دیکھ کے تھوڑا سا مسکرائی۔ نہیں انکل، میں خوش ہوں ادھر، اور سر جھکا گئی۔ یوں ہی دن گزرتے جا رہے تھے۔ ایک سال اور گزر گیا، یوں ہی زوار شاہ کے ظلم سہتے ہوئے۔ جائے نماز بچھائے وہ آدھی رات کو اپنے اللہ کے سامنے جھکی دعا مانگ رہی تھی، رو رہی تھی، اپنے لیے سکون مانگ رہی تھی، اچھی زندگی کی دعا مانگ رہی تھی۔ مجھے نجات دلا دیں اے اللہ اس ظالم انسان سے، مجھے نجات دلا دیں۔ آپ کی یہ بندی ایسا کون سا گناہ کر چکی ہے کہ یہ سزا مل رہی ہے، یا پھر یہ آزمائش ہے؟ کیا ہے؟ میری مدد فرما میرے مالک، میری مدد فرما، مجھے بخش دے میرے مولا، میری مدد فرما۔ وہ جائے نماز سے اٹھی۔ جائے نماز تہہ کر کے اس نے اپنی جگہ پہ رکھا اور خود کو آئینے کے سامنے کھڑی ہو کے دیکھنے لگی۔ اس نے اپنی چادر ہٹائی۔ اس کی مردہ آنکھیں، اس کی گردن پہ رسی کے نشان تھے۔ اس نے اپنی گردن کو چھوا۔ اسے وہ لمحہ یاد آیا جب زوار شاہ اس کی گردن میں رسی ڈالے کھینچ رہا تھا۔ اسے اپنی سانسیں نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں باہر کو ابل پڑی تھی۔ زوار شاہ نے شاید رحم کر کے اسے چھوڑ دیا تھا۔ اسے زور سے دھکا دے کے نیچے گرا دیا اور وہ رک رک کے سانس لینے کی کوشش کرتی رہی۔ اس کی آنکھ سے آنسو پھسلا تھا۔ اس کی نظر اپنے بازو پہ پڑی، جہاں زوار شاہ نے اپنی بیلٹ سے مار مار کے اس کی کمر اور بازو پہ بیلٹ کے نشان چھوڑ دیے تھے۔ اسے گھٹن ہوئی۔ وہ کھڑکی کے پاس آئی، لیکن ہاسٹل کے نیچے زوار شاہ کے آدمیوں کو دیکھا تو واپس اپنی جگہ پہ آ کے بیٹھ گئی۔ اسے اور تو کچھ کرنا نہیں تھا سوائے رونے کے، اور وہ رونے لگی، لیکن اسے چپ کرانے والا کوئی نہیں تھا۔ تمہاری آنکھیں بنی ہی اسی لیے ہیں کہ اس میں ہر لمحہ خوف دیکھوں۔ کیوں کرتے ہیں آپ ایسا میرے ساتھ؟ زوار شاہ نے اس کے ہونٹ دبوچے تھے۔ میرے سامنے زبان چلاؤ گی اب؟ وہ تو درد سے چیخ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس کے منہ پہ زوار شاہ کا ہاتھ تھا۔ وہ لمحہ یاد کر کے وہ سسک پڑی۔ کیوں میرے ساتھ ہی کیوں؟ اے اللہ، اور کتنے امتحان باقی ہیں؟ موت بھی تو نہیں آتی مجھے، میرے اللہ موت ہی دے دے۔ وہ روئے جا رہی تھی۔ زوار شاہ کا بہکا وجود اس کے اوپر تھا۔ وہ چلا رہی تھی۔ اس کے منہ سے آتی بدبو کی وجہ سے وہ سانس بھی نہیں لے پا رہی تھی۔ پوری قوت جمع کر کے اس نے زوار شاہ کو دھکا دے کے خود سے دور کیا۔ وہ نشے میں تھا، لڑکھڑا کے گر گیا۔ اس کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹ گئے تھے۔ وہ جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھی اور باہر جانے کے لیے لپکی، جب زوار شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے اپنی طرف کر کے اسے زور سے تھپڑ مارا۔ بس ذات مجھے دھکا دو گے، میں تمہارا حشر کر دوں گا۔ وہ حوث بڑی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ زرلش کا پورا وجود کانپ اٹھا۔ وہ کیسے اپنی عزت بچاتی اس سے؟ دیکھو، ہاتھ نہیں لگانا مجھے۔ وہ زور سے کہا لگا کے ہنسا تھا، پھر اسے گہری نظروں سے دیکھنے لگا، اسے اپنے قریب کھینچ کے کہنے لگا، یہ لو لگا لیا ہاتھ، کیا کر لو گی جانے من؟ وہ بہک رہا تھا۔ زرلش خود کو اس سے دور کرنے لگی۔ زرلش نے ایک بار پھر سے پوری قوت سے اسے دھکا دینا چاہا، مگر وہ ناکام رہی۔ یا اللہ میری مدد فرما، میرے مالک میری عزت کی حفاظت فرما۔ آنکھیں بند کر کے وہ دعا کرنے لگی اور پوری قوت سے زوار شاہ کو دھکا دیا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا نیچے گرا تھا۔ اس کا سر ٹیبل سے ٹکرایا۔ وہ کچھ بھی دیکھے بنا کمرے سے نکلی اور پیچھے سے دروازہ بند کر کے بھاگتی ہوئی باہر کی طرف دوڑ لگا دی، لیکن سامنے سے زوار شاہ کے آدمی کو دیکھ کے وہ رک گئی۔ خوف زدہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ اس کے پھٹے کپڑوں کو دیکھنے لگا۔ زرلش خود میں سمٹ سی گئی، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے اپنی نظریں جھکا دیں اور احترام سے سائڈ پہ کھڑا ہو گیا۔ زرلش اسے حیرت اور خوف سے دیکھنے لگی۔ زرلش بی بی جائیے آپ، اللہ آپ کی عزت محفوظ رکھے۔ وہ ممنون نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی، پھر پیچھے اس کمرے کی طرف دیکھا، لیکن زوار شاہ باہر نہیں نکلا تھا، شاید بے ہوش ہو گیا تھا۔ اس نے زرلش کو یہاں سے نکالنے میں مدد کی اور اسے بنگلے سے باہر لے جا کر اپنی چادر اسے اوڑھائی اور سر جھکائے احترام سے بولا، میں بھی ماں بہن والا ہوں زرلش بی بی، آپ یہاں سے جتنا دور جا سکتی ہیں چلی جائیں، اللہ آپ کی عزت کی حفاظت فرمائے، جلدی جائیں، شکریہ۔ وہ ممنون نظروں سے اسے دیکھنے لگی، پھر منہ موڑ کے وہ بھاگنے لگی۔ گنے درختوں کے بیچ بھاگتے بھاگتے وہ تھک گئی تھی۔ اسے
لیکن اسے بھاگنا تھا، اسے بہت دور جانا تھا، اپنی عزت بچانی تھی۔ وہ بھاگتی رہی یہاں تک کہ اسے روڈ نظر آئی۔ وہ روڈ کی طرف آئی، کوئی گاڑی اسے آتی نظر آئی۔ وہ اچانک سے سامنے آئی گاڑی کے۔ وہ شخص بمشکل بریک لگاتے اس افتاد کو دیکھنے لگا۔ گاڑی کی تیز لائٹس کی روشنی میں اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ گاڑی جیسے ہی رکی، وہ جلدی سے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کے اندر بیٹھ گئی۔ میری مدد کر دیں پلیز، مجھے بچا لیں پلیز، وہ مار دیں گے مجھے، گاڑی چلائیں پلیز۔ جانی پہچانی آواز شاہ میر کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے غور سے پیچھے بیٹھے وجود کو دیکھا، بال بکھرے ہوئے، چہرے پہ جگہ جگہ نیل کے نشان۔ نیم جان سی وہ لڑکی، تو اس کا دل دھڑکا تھا۔ مس، وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ زرلش نے چونک کے اسے دیکھا، اس کی خوفزدہ آنکھوں میں اب اطمینان ہلکورے لے رہا تھا۔ شاہ میر، اس کے لب مسکرائے اور بے ہوش ہو گئی۔ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھی خاتون نے پہلے زرلش کے بے جان وجود کو، پھر شاہ میر کو دیکھا۔ شاہ میر نے جلدی سے گاڑی آگے بڑھا دی۔ گھر کے آگے گاڑی روک کے اس نے پہلے شرمین کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی، پھر زرلش کے بے جان وجود کو دیکھا۔ ماما، آپ دروازہ کھولیے گھر کا، میں مس کو لے آتا ہوں۔ شرمین سر ہلا کے باہر نکلی تو شاہ میر باہر نکل کے زرلش کے سائڈ آیا اور دروازہ کھول کے اسے اپنی مضبوط بازوؤں میں لے کے گھر کی طرف بڑھا۔ اسے کمرے میں لے جا کے بیڈ پہ لٹا کے سیدھا ہوا تو اس کی نظر چادر سے جھلکتی زرلش کے پھٹے کپڑوں پہ پڑی۔ اس کا جسم جگہ جگہ سے نمایاں ہو رہا تھا۔ وہ چونک کے اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ ماما، اس کے لہجے میں دکھ صاف بول رہا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ کون ہو سکتا ہے۔ وہ اب کالج میں پڑھتا کوئی اسٹوڈنٹ نہیں تھا، وہ اب وجیح مرد بن چکا تھا۔ اس کی پرکشش آنکھوں میں درد دیکھ کے شرمین آگے بڑھی۔ زرلش پہ کمبل ڈال کے وہ سیدھی ہوئی۔ ڈاکٹر کو کال کرو، کر کے وہ نمبر ملانے لگا۔ ڈاکٹر اسے انجیکشن لگا کے کچھ دوائیاں لکھ کے جا چکا تھا۔ وہ ابھی تک بے ہوش تھی۔ شاہ میر نے اس کے چہرے کو دیکھا، اس کے ہونٹ پھٹے ہوئے تھے جو اب زخم بن چکا تھا۔ اس کی آنکھوں کے پاس گہرے نیل کے نشان تھے، اس کے گالوں پہ انگلیاں کے نشان تھے، اس کی گردن پہ گہرے نشان دیکھ کے وہ چونک ہی پڑا۔ اس نے درد سے آنکھیں میچ دی۔ میز کیسے برداشت کرتی رہی آپ یہ سب، کیسے؟ ہوش میں آتے ہی وہ پھپھڑے شیر کی طرح سب پہ برس رہا تھا۔ کیسے چلی گئی وہ یہاں سے؟ تم میں سے کسی نے بھی اسے نہیں دیکھا؟ ایک لڑکی تم لوگوں کی آنکھوں کے سامنے سے گزر کے چلی جاتی ہے اور تم لوگ انگلی منہ میں دیے بیٹھے رہے؟ سب سر جھکائے کھڑے تھے اور زوار شاہ ان سب کو کھانے جانے والی نظروں سے گھور رہا تھا۔ دفعہ ہو جاؤ سب اور ڈھونڈ کے لاؤ اسے میرے پاس۔ اتنا نور نہیں گئی ہوگی وہ غصے سے دھاڑتا ہوا بولا۔ سب جلدی سے باہر نکل گئے۔ زوار شاہ لب بھینچتا کمرے کے چکر کاٹنے لگا۔ زرلش، کہاں تک بھاگو گی؟ آخر میرے پاس ہی آؤ گی نا؟ وہ زہر انداز میں مسکرایا۔ نیند سے وہ چیخ کے جاگی تھی اور اب خوف زدہ نظروں سے اسے ادھر ادھر دیکھتی رہی۔ چیختی جا رہی تھی۔ شاہ میر آگے بڑھا کے اسے سنبھال سکے مگر وہ چیخے جا رہی تھی۔ نہیں نہیں، چھوڑ دو مجھے، مت مارو پلیز، نہیں، اب نہیں ہوگا ایسا۔ مس، میں شاہ میر، مس پلیز ہوش کریں۔ زرلش پہلے اسے خوف زدہ نظروں سے دیکھنے لگی، پھر شناسائی کی رمق آئی ان آنکھوں میں۔ شاہ میر، جی مس، میں شاہ میر، آپ سیف ہیں ادھر، جسٹ ریلیکس۔ وہ مار دے گا مجھے، بہت مارے گا مجھے، پلیز مجھے بچا لو، میرا کوئی نہیں ہے، پلیز شاہ میر، مجھے بچا لو، بچاؤ گے نا مجھے؟ وہ خوف زدہ سی سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ مجھے اس کے حوالے تو نہیں کرو گے نا؟ شاہ میر کو بہت دکھ ہو رہا تھا زرلش کو اس حال میں دیکھ کے۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی نظر زرلش کے بازوؤں پہ پڑی جہاں گہرے نیل کے نشان تھے۔ وہ دکھ کی کیفیت میں آ گیا۔ مس، یہ زرلش نظریں چرانے لگی۔ کیا بتاتی اسے؟ وہ آپ کو مارتا تھا؟ دکھی لہجے میں کہتا وہ اس کے جھکے سر کو دیکھنے لگا۔ وہ ایک دم سے سسک پڑی۔ بہت ظالم ہے وہ، مجھے بہت درد ہوتا تھا، بہت درد۔ وہ رو رہی تھی۔ شاہ میر نے ساتھ کھڑی شرمین کو دیکھا۔ شرمین نے پاس بیٹھ کے اسے گلے لگایا۔ اب تمہیں کوئی نہیں مار سکتا، وہ بلک بلک کے رو رہی تھی۔ شاہ میر تعصب سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کتنے دکھ تھے زرلش کے، اور اسے کچھ علم ہی نہیں تھا۔ علم ہوتا بھی کیسے؟ کالج کے لاسٹ ڈے پہ وہ شاہ میر کو بول چکی تھی صاف لفظوں میں کہ اب اس کا خیال دل سے نکال دے، اور شاہ میر یہ سوچ کے کہ زرلش خوش رہے وہ سائڈ ہو گیا تھا۔ کیسے نہیں ملی وہ لڑکی؟ کدھر گئی؟ جان سے مار دوں گا تم سب کو میں۔ وہ بپھرے شیر کی طرح ادھر ادھر چل رہا تھا۔ اس کے غصے کا سب کو علم تھا۔ سب سر چکائے کھڑے تھے۔ پولیس میں رپورٹ کر دے سرکار؟ کسی نے پوچھا تھا۔ نہیں، وہ دھارا، اسے میں خود ڈھونڈ لوں گا اور اسے وہ سزا دوں گا کہ خود یاد رکھے گی ہمیشہ کے لیے۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر لایا۔ زرلش، بھاگ لو جتنا بھاگنا ہے، اب میں ڈھونڈ کے تمہیں وہ سزا دوں گا جو کبھی نہیں دی میں نے تمہیں۔ اس کے اندر ایک طوفان برپا تھا۔ زرلش اس کے ہاتھ سے کیسے نکل گئی؟ یہ خیال اسے زہر کی طرح چبھ رہا تھا۔ آخر کیسے ایک عام سی نازک سی لڑکی یوں بنگلے سے بھاگ جائے اور کسی کو خبر نہ ہو؟ آس پاس کا پورا علاقہ جنگلوں سے بھرا ہوا تھا۔ اسے لگا تھا مل جائے گی کہیں نہ کہیں، لیکن لاکھ ڈھونڈنے پہ بھی وہ اسے کہیں نہیں ملی۔ اسے پہننے کے لیے آہانہ کا سوٹ دیا گیا۔ آہانہ شاہ میر کی چھوٹی بہن تھی جو میڈیکل کی اسٹوڈنٹ تھی۔
وہ بھی زرلش کے زخموں پہ مرہم لگا رہی تھی۔ زرلش نے درد سے آنکھیں بند کر لی۔ اہانا دکھ سے اس کے زخموں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی پیٹھ اور کمر پہ مرہم لگاتی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن کہا کچھ نہیں۔ اس کا پورا جسم زخموں سے اور نیلوں سے بھرا ہوا تھا۔ اسے زرلش کی حالت دیکھ کے ہی افسوس ہو رہا تھا۔ زرلش کے چہرے پہ پھیلے دکھ، کرب، درد اور خوف اس کے دل کا اور اندر کا حال بتا رہی تھی۔ ایسے دیکھتے ہوئے اہانا بولی، آپ یہاں سیف ہو زرلش، بے فکر رہیے، وہ آپ کو نہیں ڈھونڈ سکتا۔ زرلش کی آنکھوں میں پھر بھی خوف کا تاثر تھا، ایسا خوف جیسے شاید مٹنے میں برسوں لگ جائے۔ زوار شاہ کا خوف، اس کے الفاظ اور اس کے اذیت بھرے لمس۔ اہانا کو کالج جانا تھا، وہ اسے لٹا کے تیار ہونے چلی گئی۔ باہر نکل کے وہ شرمین اور شاہ میر کے پاس آئی۔ اس کے جسم کا ایک حصہ بھی ٹھیک نہیں ہے، زخم اور نیل کے نشان سے بھری ہوئی ہے اس کی باڈی۔ شاہ میر کو اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا۔ شرمین نے دہل کے اپنے دل پہ ہاتھ رکھا۔ کون ظالم تھا یہ؟ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے وہ ہماری گاڑی سے ٹکرا گئی۔ مجھے لگتا ہے اسے اندرونی انجریز بھی آئی ہوں گی، ان کا مکمل میڈیکل چیک اپ کروانا چاہیے۔ اہانا کی بات پہ شاہ میر نے اسے دیکھا مگر کہا کچھ نہیں۔ کہتا بھی کیا؟ زرلش کو اس حالت میں دیکھ کے وہ گنگ ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ہمہ وقت خوف نظر آتا ہے اسے۔ اس کا چہرہ زیادہ مار کھانے سے بگڑ گیا تھا، اس کا پورا جسم زخمی تھا، سب سے بڑی بات اس کی روح زخمی تھی۔ آنسو اس کی آنکھوں میں آ گئے، جسے چھپانے کے لیے وہ وہاں سے اٹھ کے چلا گیا۔ میں کہیں نہیں جاؤں گی، وہ آ جائے گا۔ اہانا کی بات پہ وہ ڈر اور خوف کی کیفیت میں آ گئی تھی۔ اس نے شاہ میر کو خوفزدہ نظروں سے دیکھا۔ شاہ میر لب کاٹتا اس کے پاس بیٹھ گیا۔ مس، اب آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گا میں، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے، بٹ پلیز یہ سب ضروری ہے، آپ کا ٹریٹمنٹ اچھے سے ہونا چاہیے۔ اہانا میڈیکل اسٹوڈنٹ ہے اور ہم آپ کو وہاں تھوڑی رکھیں گے، ہم آپ کا چیک اپ کروا کے واپس گھر آ جائیں گے۔ زرلش نے باری باری اہانا اور شرمین کو دیکھا جو تشویش سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ پھر شاہ میر کو دیکھ کے بولی، اگر وہ آ گیا وہاں تو؟ اس کے لہجے میں ڈر تھا۔ وہ نہیں آئے گا، آپ کو قسمت نے دوبارہ مجھ سے ملایا ہے، میں اب آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گا مس۔ شاہ میر مضبوط لہجے میں بولتا اسے دیکھ رہا تھا۔ زرلش نے اس کی آنکھوں کا یقین دیکھا تو دل کو تھوڑا تسلی ہوئی۔ زرلش کو وہ 2 سال پہلے کا شاہ میر نہیں لگا، بلکہ وہ اب میچور مرد کے روپ میں اس کے سامنے تھا۔ ٹھیک ہے نا زرلش؟ اہانا نے پوچھا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا اور ساتھ میں شاہ میر کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ زرلش کے دیکھنے پہ مسکرا پڑا۔ چیک اپ کے بعد اہانا اور شاہ میر زرلش کو لے کر باہر نکلے۔ بھائی آپ زرلش کو لے کے گھر جائیں، میں رپورٹس لے کے آ جاؤں گی۔ اہانا کے کہنے پر شاہ میر نے سر اس بات میں ہلایا اور زرلش پہ نظر ڈالی۔ وہ چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے ساتھ چلنے لگی۔ کوریڈور سے گزرتے زرلش کو سامنے رش نظر آیا تو اس نے بے ساختہ شاہ میر کا بازو پکڑ لیا اور اس کے پیچھے ہونے لگی۔ شاہ میر نے چونک کے اس کی یہ حرکت دیکھی۔ زرلش آپ ٹھیک ہیں؟ وہ سر موڑ کے اسے دیکھنے لگا تو وہ اس کی طرف خوف سے دیکھتی اور بھی اپنی گرفت اس کے بازو پہ سخت کر گئی۔ شاہ میر نے غور سے رش کو دیکھا، وہاں اسے کوئی ایسا چہرہ نظر نہیں آیا جو انہیں دیکھ رہا ہو یا جسے دیکھ کے زرلش خوفزدہ سی ہو رہی ہو۔ شاہ میر اسے لیے ہاسپٹل کے احاطے سے باہر نکلے، گاڑی کا دروازہ کھول کے اسے بٹھایا اور دروازہ بند کر کے خود دوسری سائڈ سے آ کے ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ گیا۔ زرلش سر نیچے کیے اپنا چہرہ چھپا رہی تھی۔ شاہ میر نے غور سے اسے دیکھا، اسے زرلش کی اس حرکت پہ دکھ ہو رہا تھا۔ اس نے گاڑی ڈرائیونگ وے پہ ڈال دی، پورا علاقہ چھان مارا، لیکن زرلش اسے کہیں نہیں ملی۔ کہاں جا سکتی ہے وہ؟ ان گھنے جنگلوں سے وہ کیسے نکل سکتی ہے اسے ایک رات میں؟ اور اگر روڈ پہ بھی پہنچ جائے تو کیسے وہاں اسے کوئی گاڑی بھی مل سکتی تھی؟ وہ تو زرلش کی قسمت اچھی تھی جو شرمین اپنے گاؤں سے واپس شہر جا رہی تھی تو زرلش ان کی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ غم و غصے سے زوار شاہ کا برا حال تھا۔ آخر کہاں گئی یہ زرلش؟ کدھر کدھر گھمائے گی مجھے یہ لڑکی؟ اسے ایک پل چین نہیں آ رہا تھا، سگریٹ کے دھوئیں اڑاتا وہ زرلش کو ہی سوچے جا رہا تھا۔ زرلش سرار، ایک بار، بس ایک بار تم میرے ہاتھ لگ جاؤ، پھر دیکھنا کون تمہیں بچائے گا مجھ سے۔ کتوں جیسی حالت کر دوں گا تمہاری، موت مانگو گی۔ وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ شام میں ہی وہ بنگلے سے شہر والے بنگلے میں آیا تھا اور اب کمرے میں غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ سگریٹ سے اس کا پورا کمرہ دھوئیں سے بھر گیا تھا اور وہ اس دھوئیں میں زرلش کی پرچھائی ڈھونڈ رہا تھا۔ کیسا لگا سرپرائز؟ اس نے زرلش کو اونچی بلڈنگ سے دھکا دیتے ہوئے دوبارہ اپنی طرف کھینچا۔ وہ ایک دم سے چیخی تھی۔ زوار شاہ اس کی آنکھوں میں خوف دیکھتا ہوا کہے لگانے لگا، مزے کا تھا نا، ہے نا؟ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ بولو، مزے کا تھا نا؟ وہ اونچی آواز میں بولا۔ زرلش گھبرائی ہوئی سی اسے دیکھنے لگی۔ ہاں ہاں، وہ دوبارہ ہنسنے لگا۔ وانا ٹرائی اگین؟ زرلش اسے التجائیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ نہیں نہیں پلیز، چلو ٹھیک ہے، نہیں کرتے ٹرائی۔ وہ اسے باہوں میں لیے منہ موڑ کے جانے لگا۔ زرلش کا وجود اس کے بازوؤں میں کانپ رہا تھا۔ زرلش زرلش کندھا ہلانے پہ زرلش خوف سے اوپر دیکھنے لگی جہاں شرمین کھڑی اسے پریشانی سے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا بیٹا؟ کچھ نہیں، وہ سر جھکا کے اپنی انگلیاں تیزی سے مروڑنے لگی۔ شرمین نے غور سے اس کی یہ حرکت دیکھی۔ جب انگلیاں مروڑنے میں زیادہ تیزی آئی
तो शर्मीन ने उसके हाथ अपने हाथों में ले लिए। जरलिश चौंक गई और शर्मीन को देखने लगी। उसके हाथ शर्मीन के हाथों में लरस रहे थे। मैं सोच रही थी आज तुम्हारी पसंद का खाना बनाया जाए, क्या पसंद तुम्हें? शर्मीन उसे नरमी से पूछने लगी, लेकिन उसकी आंखों में खौफ के साए लहराए। उसके कानों में जवार शाह की आवाज़ गूंजने लगी, मैं सोच रहा तुम्हें आज तुम्हारी पसंद का खाना बना के अपने हाथों से खिलाऊं। और साथ ही उसकी उंगलियां मरोड़ दी। वो दर्द से चीखी थी और जवार शाह हंस पड़ा था। जरलिश, वो एकदम से होश में आई। जी बेटा, क्या हुआ? कहाँ खो गई थी? क्या खाओगी, मैं बना दूँ? कुछ नहीं आंटी, भूख नहीं है अभी। वो अपने खौफ पे थोड़ा काबू पाते हुए सर झुका के बोली, ये क्या बात हुई अब? मुझे तो इस उम्र में भी जल्दी जल्दी भूख लग जाती है। जरलिश मुस्कुरा दी उनकी बात पे। शाहमीर और अहाना को नरगिसी कोफ्ते बहुत पसंद हैं, तुम्हें भी पसंद है? शर्मीन की बात पे जरलिश ने सर अस्पात में हिलाया तो शर्मीन मुस्कुरा के उठने लगी। चलो वही बनाते हैं, हेल्प करोगी मेरे साथ? वो उसे फजूल सोचने से बचाने के लिए बोली तो जरलिश मुस्कुरा पड़ी, जी बिल्कुल, और साथ ही उठ के किचन में चली गई। दवाइयों के ज़रिए असर अब वो काफ़ी बेहतर हो रही थी। जख्म भर रहे थे उसके, लेकिन उसकी रूह पे जो जख्म लगे थे उसे भरने में शायद अभी बहुत टाइम लगना था। सर्दियों की आमद थी। रात के वक्त ठंडी हवाएं खुशगवार एहसासात बख्शती थी। वो भी बालकोनी में बैठी थी। ठंडी हवा के झोंके उसके चेहरे को छू रहे थे। जब शाहमीर उसके पास आके बैठ गया, सोई नहीं आप? जरलिश ने मुड़ के उसे देखा, तुम भी तो नहीं सोए? शाहमीर मुस्कुरा पड़ा, आप तो यहाँ भी टीचर बनी रहती हैं। जरलिश को फिर हंसी आ गई। फिर अपने हाथों को देखते हुए कहने लगी, आंटी और अहाना बहुत अच्छी हैं, बहुत ख्याल रख रही हैं मेरा। शाहमीर ने कोई जवाब नहीं दिया। वो उसका चेहरा देखने लगा। उसका चेहरा अब साफ हो चुका था। क्यों बर्दाश्त करती रही आप उसका हर जुल्म? जरलिश के चेहरे का रंग बदला था एक पल को, फिर नॉर्मल हो गई। एक साया सा गुजरा था उसके चेहरे पे। वो अपने हाथों की हथेलियों को देखने लगी। जिन लड़कियों के सरों पे माँ बाप का साया ना हो, उन्हें ऐसे ही इस्तेमाल किया जाता है। लोग उस पर अपना हक जिताने लगते हैं, उसे दर खरीद गुलाम बना के रख देते हैं। अपना गुस्सा, अपनी फ्रस्ट्रेशन वो उसी पे निकाल देते हैं। पता है क्यों? वो एक पल को रुकी, फिर बोली, क्योंकि उनका कोई पूछने वाला नहीं होता। जरलिश उसे देखने लगी, जिसकी आंखों में दर्द हलकोरे ले रहा था। मेरी हालत तो जर्द खरीद गुलाम से भी गई गुजरी थी। मेरा जिस्म जख्मों से भरा हुआ है, लेकिन मेरी रूह भी जख्मों से चलनी है। तुम तो आज़ाद इंसान हो शाहमीर। मुझे जख्म दे के रोने भी नहीं दिया जाता था, क्योंकि अगर मैं रो देती वो मेरी आंखों में एसिड डाल देता। उसने दर्द से आंखें मींच ली। जब वो लम्हा दोबारा से उसके सामने खड़ा हो गया हो, जैसे किसी बच्चे से पूछा जाए कि तुम्हें आइसक्रीम में कौन सा फ्लेवर पसंद है, वैसे ही मुझसे कोई पूछे कि तुम्हें किस चीज़ से मार खाने में ज़्यादा दर्द महसूस होता है, बेल्ट से, सिगरेट से, लाइटर से, छुरी से, रस्सी से, हाथ से, और मैं मोल दूँ, हर मार का अपना एक अलग दर्द होता था। उसकी आंखें चलक पड़ी। शाहमीर ने बेसाख्ता उसके हाथ की पुश्त पे अपना हाथ रख दिया। बहुत दर्द होता था शाहमीर, बहुत। उसने अपना सर थक के शाहमीर के कंधे पे टिका दिया। शाहमीर की आंखों में आंसू आ गए। वो मैं चीखती थी दर्द से तो मेरे मुंह पे हाथ रख के इन आवाज़ों को दबा दिया जाता था। मैं चीख चीख के रोने के लिए तरस गई थी। अगर मैं रोना चाहती तो ना, उसने रुक के सिसकी ली, तो मुझे सजा के तौर पे पलके झपकने ना दिया जाता, और अगर मैं पलके झपक देती तो मुझे थप्पड़ मार देता। वो रोने लग गई। देर तक रोती रही। शाहमीर ने उसे नहीं रोका रोने से। वो उसके कंधे पे सर रख के रो रही थी। शाहमीर के भी आंसू गिर के जरलिश के बालों में जज्ब हो गए थे। काश वो उसे अकेला ना छोड़ता, काश उसके रास्ते से हट के साइड पे ना हो जाता, काश वो जरलिश को भगा देता, तो ये सब ना होता। अपने गीले बाल पुश्त पे डाले वो किचन में सैंडविच बना रही थी। जब शाहमीर किचन में पानी पीने आया, उसे देख के ठटक के रुक गया। जरलिश मगन अंदाज में जैसे ही मुड़ी, उससे टकराई। शाहमीर जल्दी से पीछे हुआ। उसके निखरे रूप से नज़र चराते बोला, मैं पानी पीने आया था। वो हल्का सा मुस्कुराई, अच्छा तो पी लो। हाँ हाँ पी रहा हूँ। वो सड़क हो जाता पानी लेने लगा। पानी पी के वो वहीं खड़ा रहा। जरलिश ने उसे देखा। कुछ चाहिए था शाहमीर? नहीं नहीं तो। अच्छा। वो फिर से काम में मसरूफ़ हो गई। वो उसे देखने लगा। अगर मुझे देखने से दिल भर गया हो तो किचन से बाहर जा सकते हो। वो मसरूफ़ अंदाज में उसे देखे बिना बोली। शाहमीर शर्मिंदा सा बौखला गया। कुछ समझ नहीं आया तो किचन से ही निकल गया। जरलिश ज़ेरे लब मुस्कुरा पड़ी। ये ले, मज़ेदार से सैंडविच रेडी हो गए। जरलिश ट्रे लिए लाउंज में आई। शर्मीन को देख के उसने हाना को भी सैंडविच दिए। फिर शाहमीर की तरफ आई तो वो नज़रें चुराने लगा। सैंडविच? वो शरारत आंखों में लिए उसे देख रही थी। उसे सैंडविच दे के वो शर्मीन के पास आके बैठ गई। मज़े के हैं। शर्मीन के कहने पर जरलिश मुस्कुराई। थैंक यू। हाना ने भी तारीफ़ की। उसने शाहमीर को देखा जो उसे ही देख रहा था। उसके देखने पे शाहमीर बुखला गया। यमी है। जरलिश ने अपनी हंसी रोकी, जबकि शाहमीर सर खुजाने लगा। जरलिश बाहर जाना छोड़ ही चुकी थी। अभी रात में शर्मीन ने ज़बरदस्ती उसे शाहमीर के साथ बाहर भेज दिया। एक जगह रोक के उसने अपने लिए और जरलिश के लिए आइसक्रीम मंगवाई। खाते हुए वो अपनी
यूनिवर्सिटी लाइफ की बातें सुना रहा था। वो हंस रही थी। हंसते हंसते आइसक्रीम उसकी नाक से लग गई। शाहमीर ने उसे टिश्यू दिया। वो सर झुका के अपना नाक साफ करने लगी जब जानी पहचानी आवाज़ उसके कानों से टकराई। एक्सक्यूज़ मी। यस। शाहमीर ने खिड़की से बाहर देखा तो सामने जवार शाह था जो काफ़ी जल्दी में लग रहा था। उसने जर्लिश की तरफ देखा। उसका चेहरा साइड से बालों में छुपा हुआ था। फिर उसे देखा। अपनी कार थोड़ा आगे ले जाएंगे प्लीज़, मेरी कार फंस गई है बीच में। उसका दिल चाहा कि जवार शाह को इतना मारे कि उसकी शक्ल बिगड़ जाए, लेकिन वो खुद को कंट्रोल करता जी कह के गाड़ी आगे ले गया और कदरे पुरसकून जगह पे जाके गाड़ी साइड पे रोक ली। जर्लिश जो यूं ही बैठी कांप रही थी। मिस। शाहमीर के छूने पे उछल पड़ी। न नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज़ मिस, इट्स मी शाहमीर। शाहमीर घबराए लहजे में उसे देखने लगा। वो खौफजदा सी उसे देखने लगी। शाहमीर, उसने मुझे देख लिया, अब वो मुझे ले जाएगा, मुझे मारेगा। वो रो रही थी। शाहमीर की शर्ट पकड़े वो कांप रही थी। शाहमीर उसे समझाने लगा। उसने नहीं देखा, आपका चेहरा छुपा हुआ था। नहीं, उसने देख लिया है मुझे। अब क्या होगा, अब मेरा क्या होगा? वो सुन ही नहीं रही थी। वो मुसलसल एक ही जुम्मला बोले जा रही थी। मिस, मिस प्लीज़ जर्लिश। आखिर उसने ऊंची आवाज़ में उसका नाम लिया। वो रुक के शाहमीर को देखने लगी। उसने नहीं देखा आपको, आप रिलैक्स हो जाएं प्लीज़। वो उसकी आंखों में देखता बोला तो जल्दी से उसका शर्ट छोड़ के शर्मिंदा से सर झुका के बैठ गई। सॉरी, शाहमीर ने जल्दी से कहा। वो कह के सीधी होके शीशे से बाहर देखने लगी। उसे शर्मिंदगी हो रही थी कि किस तरह से उसने शाहमीर की शर्ट को पकड़ा हुआ था। शर्मिंदगी से बचने के लिए बाल बांधने लगी। शाहमीर के मुंह से बेख्तियार फिसला। ऐसे ही रहने देना। जल्दी चौंक के उसे देखने लगी जो दिलचस्पी से उसे देख रहा था। उसकी आंखों से बचने के लिए उसने जल्दी से अपने बाल छोड़ दिए और बाहर देखने लगी। डर ख़त्म कर दो जर्लिश, अब तुम अकेली नहीं हो। शर्मीन सारी बात सुन के बोली। वो मुझे ले जाएगा दोबारा से। वो यही बात बार बार बोल रही थी। ऐसे कैसे ले जाएगा भाई, उसके बाप की जागीर थोड़ी है। शर्मीन ने मुंह बना के कहा। फिर उसे देखने लगी। निकाह में हो उसके? जर्लिश ने जल्दी से सर नफी में हिलाया। फिर वो क्या बोल के तुम्हें ले जाएगा? अरे कानून भी किसी चीज़ का नाम है कि नहीं, एम ही ले जाएगा। वो अपने मखसूस अंदाज में बोली तो सबको हंसी आ गई। जर्लिश भी मुस्कुरा पड़ी। अरे मामा, निकाह कर दे इनका, कोई नहीं ले जा सकेगा फिर। अहाना के कहने पर जर्लिश उसे हैरत से देखने लगी। शर्मीन उसे सवालिया नज़रों से देखने लगी। और किसके साथ? यही हमारे शाहमीर भाई के साथ। शाहमीर का इस्लाम में दिल चाहा अहाना का मुंह चूम ले खुशी से। जर्लिश मुंह खोले उसे देखने लगी जबकि शर्मीन मुस्कुराने लगी। हाँ ये ठीक है। अरे नहीं, मैं इससे 5 साल बड़ी हूँ। जर्लिश की अचानक बोलने पर शर्मीन और अहाना को हंसी आ गई जबकि शाहमीर का मुंह बन गया। फिर भी बड़ा मैं ही लगता हूँ। जर्लिश ने उसे घूर के देखा। मैं टीचर हूँ तुम्हारी। और अब कुछ देर पहले वाली कैफियत से बाहर निकल गई थी। अब शाहमीर को घूर रही थी। शाहमीर लुत्फानंदोज होते हुआ बोला। थी, टीचर टीचर ही होती है। वो जोर दे के बोली। और स्टूडेंट का दिल आ ही जाता है इतनी खूबसूरत टीचर पे। शामीर के बेसाख्ता बोलने पर जर्लिश कुछ देर चुप रह गई। दोनों माँ बेटी उनकी बातों को दिलचस्पी से सुन रही थी। तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, आपकी इजाज़त की देर है बस। उसने जिद होकर शर्मीन और अहाना को दे रखा। दोनों हंस रही थी। फिर शाहमीर को देखा जो उसे नज़रों के हिसार में लिए मुस्कुरा रहा था। वो उठ के अपने कमरे में चली गई। नज़राज कर दिया इसे, शर्मीन ने उसे नाराज़गी से कहा तो वो कंधे उचका गया। वो सुबह नाश्ते पे नहीं गई। उसे उलझन हो रही थी कि वो कैसे जाए सबके सामने। वो सबसे नाराज़ होके आई थी रूम में, अब कैसे जाती नाश्ते पे। शर्मिंदगी हो रही थी उसे। दरवाजे पे दस्तक हुई तो वो दरवाजे की तरफ देखने लगी। शर्मीन मुस्कुराती हुई अंदर आई तो वो जल्दी से खड़ी हो गई। आंटी आप आइए प्लीज़। वो मुस्कुराती अंदर आके बैठ गई। जर्लिश को पास बिठा के उसके चेहरे पे प्यार करने लगी। नाराज़ हो हमसे जर्लिश? नहीं आंटी, बिल्कुल भी नहीं। नाश्ते पे नहीं आई, मुझे परेशानी होगी। जर्लिश का सर झुक गया शर्मिंदगी से। जर्लिश, अहाना ठीक कह रही थी, तुम दोनों को एक दूसरे को जानते भी हो और तुम्हें तो शाहमीर का पता है कि वो कितना तुमसे प्यार करता है, फिर बात मानने में क्या हर्ज है। वो रुक के उसे देखने लगी। आंटी वो बोलो बेटा। वो हिकला रही थी। शर्मीन ने नरमी से बात शुरू की। ये एज डिफरेंस मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखता बेटी, मेरे लिए ये अहमियत रखता है कि दोनों में कितनी अंडरस्टैंडिंग है। ये फैसला तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत अच्छी तब्दीली लाएगा। देख लेना आंटी, मैंने कभी शाहमीर को इस नज़र से देखा ही नहीं। उसने उज़र पेश किया तो शर्मीन मुस्कुरा पड़ी। तो अब देखो, बल्कि सुबह शाम देखो, मेरा बेटा तुमसे बहुत मोहब्बत करता है, वो तुम्हें खुश रखेगा जर्लिश। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब और कौन सा बहाना बनाए। उसे कुछ समझ नहीं आया तो उसे शाहमीर से ही बात करना बेहतर लगा। शाहमीर अपने कमरे में नीम दराज मोबाइल में लगा हुआ था। जब दरवाजे पे नॉक हुआ, कम इन, वो बिना देखे बोला। जर्लिश अंदर आई और वहीं खड़ी उसे देखने लगी। शाहमीर ने नज़र मोबाइल से हटा के देखा तो सामने जर्लिश को देख के एकदम से खड़ा हुआ। आप प्लीज़ आइए। जर्लिश दरवाज़ा बंद करके सोफे पे जाके बैठ गई। शाहमीर भी पास ही बैठ गया था। मुझे बात करनी थी। जी जी कहिए। वो मुस्तरिब नज़र आ रही थी। मैं ये शादी नहीं कर सकती। क्यों?
शाहमीर के अचानक पूछने पर जरलिश उसे देखने लगी। क्या मतलब, क्यों? वो फिर भी उसे देखता रहा। मैं फिर भी पूछूंगा क्यों? मैं तुम्हारी टीचर हूँ। तो जरलिश उसके यूं देखने से कंफ्यूज हो गई। टीचर से शादी कौन करता है? मैं। जरलिश ने जिद होकर उसे देखा। वो इत्मीनान से मुस्कुरा रहा था। शाहमीर, मुझे गुस्सा दिला रहे हो अब। निकाल दे गुस्सा, मैं सुन रहा हूँ। मैं तुम्हारा घर छोड़ के चली जाऊंगी। वो धमकी देने लगी। मैं लॉक लगा दूंगा। कैसे जाएंगी आप? शाहमीर, मसला क्या है तुम्हारा? आपसे मोहब्बत। वो इतना मुतमिन था कि जरलिश को बार बार उस पर गुस्सा आ रहा था। तुमसे बात करना फजूल है। वो उठने लगी। तो शादी कर लें। जरलिश घूर के उसे देखने लगी। शर्म कर लो थोड़ा सा तुम। आपको शर्माते देखना चाहता हूँ मैं। मेरी सादगी देखो, मैं क्या चाहता हूँ। जरलिश गुस्से से कमरे से निकल गई। शाहमीर मुस्कुरा पड़ा। मिस जरलिश। वो चुपचाप बैठी डिनर कर रही थी सबके साथ। शाहमीर कनखियों से उसे देखने लगा जिसके मुंह पे 12 बज रहे थे। वो ज़ेरे लब मुस्कुरा पड़ा। अहाना, मुंह पे 12 क्यों बज रहे हैं तुम्हारे? जरलिश को छेड़ने के लिए उसने अहाना को पुकारा। वो जो बेखबर थी अचानक चौंक के उसे देखने लगी। मैं कब भाई? जरलिश भी उसे देख रही थी। अच्छा, मुझे लगा 12 बज रहे हैं। वो ज़ेरे लब मुस्कुराता बोला। जरलिश उसे घूरने लगी। सीधी तरह से जरलिश बोलो ना। शाहमीर ने मसनूई हैरत से उसे देखा। ओह मिस जरलिश, आपके मुंह पे 12 क्यों बज रहे हैं? जरलिश लब भींचे उसे देखने लगी। तंग नहीं करो, मैं खाना खा रहा हूँ। वो कंधे उचका के बोला। अहाना ने अपनी हंसी दबाई। शर्मीर ने अपने बेटे को टोका। शाहमीर, नहीं तंग करो मेरी बेटी को। ममा, आपकी ये बेटी मुझे तंग करती है। मैं कब? वह हैरान सी शाहमीर को और शरारत पे उकसा रही थी। शर्मीन हंसने लगी। अरे नहीं बेटा, इसकी बातें ना सुनो, ये तंग कर रहा है तुम्हें। शाहमीर। वो शाहमीर को तनबीह करने लगी। शाहमीर मुस्कुरा पड़ा। ओके ओके, मैं चुप। जरलिश उसे ही देख रही थी। शाहमीर ने उसे आंख मारी तो जरलिश सटपटा गई। आज वो सब क्लिफ्टन आए हुए थे। जरलिश काफ़ी दिनों बाद बाहर आई थी। इन सब के साथ उसे काफ़ी खुशी हो रही थी। आंखें बंद करके वो सूरज की किरणों को खुद पे महसूस करके लुत्फानंदोज़ हो रही थी। वो इन तीनों से थोड़ा फासले पे खड़ी थी। उसने आंखें खोली तो सामने ज़वार शाह नजर आया जो किसी लड़की के साथ बहस कर रहा था। उसे अपना आप बेजान होता महसूस हुआ। उसे लगा वो अब गिर जाएगी। वो पीछे की तरफ चलने लगी। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि ज़वार शाह उसके बिल्कुल सामने खड़ा है। ज़वार शाह ने उसे नहीं देखा था, लेकिन जरलिश का पूरा वजूद लर्ज रहा था। शाहमीर की नज़र उस पर पड़ी तो जल्दी से उठ के उसके पास आया और पीछे से उसे थाम के उसका नाम लिया। मिस जरलिश। जरलिश मुंह मोड़े उसके सीने से लग गई। शाहमीर ने चौंक के उसे देखा। वो कांप रही थी। वो शाहमीर, वो शाहमीर को समझ नहीं है क्या करे। घर चले मिस जरलिश। वो सर असबात में हिलाने लगी। वो मुझे देख लेगा, वो यही है। शाहमीर ने चारों तरफ देखा। ज़वार शाह उसे कहीं नज़र नहीं है। वो नहीं है, देखिए। नहीं शाहमीर, चलो यहाँ से प्लीज़। शाहमीर उसे लिए शर्मीन और अहाना के पास आया। यूं वो चारों घर की तरफ रवाना हुए। रास्ते पर वो डर और खौफ से कांपती रही। शाहमीर बार बार उस पर एक नज़र डाल रहा था। शर्मीन उसे अपने साथ लगाए हुए तसल्ली दे रही थी, लेकिन बेसूद। जब मैं कहता हूँ शादी कर ले मुझसे तो आप मना कर देती हैं, और सबसे ज़्यादा सिक्योर भी आप खुद को मेरे साथ फील करती हैं। जरलिश बालकोनी में बैठी हुई थी जब शाहमीर बिल्कुल उसके सामने आके बैठ गया। जरलिश खामोशी से उसे देखने लगी। मुझे डर लगता है शाहमीर, मैं बहादुर होना चाहती हूँ, लेकिन मैं उसे सामने देख के डर जाती हूँ। वो अपना चेहरा हाथों में छुपा गई। तो आप ना डरें मिस जरलिश। शाहमीर के कहने पर वो उसे देखने लगी। उसने मेरे अंदर इतना खौफ डाल दिया है कि मैं। वो सर झुका गई। शाहमीर ने उसके हाथ थाम लिए। मैं आपके साथ हूँ हमेशा जरलिश। आई मीन मिस जरलिश, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कुछ भी नहीं। तभी तो मैं कहता हूँ शादी कर ले मुझसे। आई स्वेयर, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा। अब जैसा चाहेंगी मैं वैसा ही रहूँगा। लेकिन वो रुक के उसके चेहरे के तासुरात देखने लगा। मैंने हमेशा आपका ही इंतज़ार किया है, आपको ही देखा है, आपको ही चाहा है, आपसे ही मोहब्बत की है। ये 2 साल जब मैं अलग हुआ ना आपसे, तो रोज़ ये सोच के खामोश करवाता अपनी मोहब्बत को कि जिधर जैसे आप खुश हो मैं उसी में खुश हूँ। जॉब मिली तो मामा डेली यही कहती कि शादी कर लूँ, लेकिन मिस सच में मुझे किसी में अट्रैक्शन फील ही ना होती। मुझे आपके सिवा कोई नहीं पसंद आता। जरलिश उसे देखी जा रही थी। आपको इस रात इस हालत में देख के आप नहीं समझ सकती क्या गुजरी थी मुझ पे। आई कांट एक्सप्लेन इन वर्ड्स। ओफ, वो सर पकड़ के बैठ गया। जरलिश घंग रह गई थी। शाहमीर ने नज़र उठा के उसे देखा। आई लव यू मिस, आई लव यू सो मच। बस यही चाहता हूँ आप खुश रहें, हमेशा खुश रहें। लेकिन मुझे खुशी होती अगर मेरे नाम से मेरे निकाह में होती। फिर भी मैं इंतज़ार करूँगा जब तक आप कहेंगी, मैं इंतज़ार करूँगा। वो जरलिश की आंखों में देखता बोला। जरलिश नज़रें चुरा गई। शाहमीर भी धीरे से उठ के वहाँ से अंदर कमरे में चला गया, लेकिन वो देर तक वहीं बैठी रही। शाहमीर की बातों पे गौर करती रही, अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी का सोचती रही। आने वाला वक्त उसके लिए क्या फैसला करने वाला है वो नहीं जानती थी। शर्मीन किचन में काम कर रही थी जब जरलिश किचन में आई और शर्मीन को देखने लगी। अरे बेटा, कोई काम था? नहीं, वो जल्दी में बोली, फिर रुक के उन्हें देखने लगी। जी आई मीन काम था। हाँ बताओ।
आप रुक के मेरी तरफ तो देखें। शर्मीन मुस्कुरा के काम छोड़ के उसे देखने लगी तो जरलिश को समझ नहीं आई कैसे बात करे। जरलिश क्या बात है बेटा? आंटी वो उसने शर्मीन को देखा फिर सर झुका लिया। आप शाह मीर को बोल दें कि मैं शादी कर रही हूँ उससे। शर्मीन हैरत और खुशी से उसे देख रही थी। अरे जरलिश, उसने जरलिश को गले लगा लिया, तुमने हमें बहुत बड़ी खुशखबरी दे दी। थैंक यू सो मच, अल्लाह तुम्हारे नसीब अच्छे करे। शाहमीर के साथ वो मुस्कुरा पड़ी। उसका माइंड खाली था। उसे नहीं पता था कि उसने सही फैसला किया कि गलत, लेकिन उसका दिल चाह रहा था वो उनकी खुशी का एहतराम करे और उनकी खुशी इसी में थी कि वो शाहमीर का साथ कबूल कर ले। सो उसने वही किया। शाहमीर को जब से इल्म हुआ था वो तब से जरलिश से अकेले में बात करने के लिए पल तोड़ रहा था, लेकिन वो सामने ही नहीं आ रही थी। अभी वो चुपके से किचन से अपने कमरे की तरफ जा रही थी जब शाहमीर उसके सामने आ गया। वो चीखने लगी थी। जब शाहमीर ने उसके मुंह पर हाथ रख लिया वो उसे देखने लगी। मैं हूँ। वो उसे लेके साइड पे हो गया। क्या कर रहे हो? यहाँ क्यों लाए हो मुझे? आहिस्ता बोलिए प्लीज़। क्यों? क्या मतलब क्यों? मैं फिर भी पूछूंगी क्यों? जरलिश आंखों में शरारत लिए उसे देख रही थी। शाहमीर ठटक गया। आप मुझे कॉपी कर रही हैं? उसे वो दिन याद आ गया जब वो जरलिश को ऐसे ही जिज कर रहा था। हाँ तो? जरलिश दूबदू बोली तो शाहमीर खुल के मुस्कुराया। थैंक यू सो मच। जरलिश भी मुस्कुरा रही थी। मेरी कुछ शर्तें हैं। ओह कैसी शर्तें? वो शरारत से उसे देखने लगी। मैं तुमसे बड़ी हूँ, सो मुझसे ज़्यादा बदतमीज़ी नहीं करोगे। मैं जब गुस्से में होंगी तो चुप करके बैठे रहोगे। वो रुकी तो शाहमीर दिलचस्पी से उसे देखता रहा। अच्छा और? उसकी नज़रों से घबरा के बोली। ज़्यादा फ्री नहीं होगे। वो हंस पड़ा। आपका हुक्म सर। आंखों पे। जरलिश उसके अंदाज पे सटपटा गई और जाने लगी जब शाहमीर दोबारा से उसके सामने आ गया। अब क्या है? जरलिश उसे देखने लगी। वो मुस्कुरा पड़ा। कुछ नहीं। जरलिश मुंह बना के आगे बढ़ गई। शादी की तैयारियां अरूज पे थी। शर्मीन का बस नहीं चल रहा था पूरे बुटीक से कपड़े उसके लिए ले लें। अहाना तो बार बार उसे भाभी बोल बोल के मज़े लेती और शाहमीर को पड़ ही लग गए थे। उसकी बत्तीसी ही अंदर नहीं जा रही थी। जरलिश सबको देख देख के मुस्कुरा रही थी। सब खुश थे और जरलिश भी खुश थी, ये सोच के कि नई ज़िंदगी की शुरुआत उसके लिए अच्छी साबित होगी। ऐसे ही हंसते मुस्कुराते वो आज शाहमीर के कमरे में उसकी दुल्हन के रूप में बैठी हुई थी। शाहमीर उसे यकटक देखे जा रहा था। जरलिश कन्फ्यूज़ हो गई। घूरना बंद करो शाहमीर। जरलिश अपने नाम पे वो चौंक के उसे देखने लगी। शाहमीर ने मसनूई हैरत से आंखें फैला लीं। अब भी मिस बोलूँ आपको? अब तो बीवी हो मेरी यार। जरलिश को हंसी आ गई। वो उसके और करीब आया। फ्री नहीं हो? जरलिश ने अचानक कहा तो वो हंसने लगा। नॉट फेयर नाउ। जरलिश मुस्कुरा के पलके झुका गई। शाहमीर उसके करीब हुआ। उसकी सांसें जरलिश के चेहरे को छूने लगी। जरलिश का दिल जोर से धड़कने लगा। वो उसके होंठों पे झुकना चाहता था। जब उसे जरलिश के वजूद में लर्जाहट का एहसास हुआ वो चौंक के उसे देखने लगा। जरलिश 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 की आंखों में खौफ फैल रहा था। क्या हुआ मेरी जान? उसके होंठ हिल रहे थे लेकिन बोल नहीं पा रहे थे। उसे जवार शाह का जारहाना अंदाज याद आया जब वो उसके करीब आ रहा था। जरलिश ने उसे धक्का देना चाहा। वो उसे करीब करके ज़बरदस्ती करने लगा। जरलिश अगर आप रेडी नहीं हो तो डोंट वरी, आप जितना वक्त लेना चाहे ले सकती हैं। आई डोंट माइंड। मेरे लिए आपकी खुशी मुकद्दम है। उसके लरसते वजूद को अपनी बाहों में लेके बोला। मेरे लिए यही काफ़ी है कि आप मेरी है जरलिश। आप मेरे पास हैं। आप रिलैक्स हो जाएं प्लीज़। वो गहरे गहरे सांस ले रही थी। फिर आंखें मूंद के उसने शाहमीर के कंधे पे सर रख दिया। उसे समझ नहीं आ रही थी उसकी ये कैफियत क्यों हो रही थी, लेकिन उसी अचानक अपना वजूद कपकपाता हुआ महसूस हुआ था। सुबह उसकी आंख खुली तो अपने पहलू में सोए शाहमीर का जायज़ा लेने लगी। वो सो रहा था अभी। उसकी आंखों के सामने उस शाहमीर का चेहरा घूम गया जो उसका स्टूडेंट हुआ करता था, जो सारा दिन टेबल पे कोहनी रखे क्लास में जरलिश को देखता रहता। उसके लबों को मुस्कुराहट ने छुआ। अगर मुझे देखने से दिल भर गया हो तो मैं आंखें खोल दूं? शाहमीर के कहने पे वो बुखला गई और झट से बोली। नहीं। क्यों? मुझे भी हक है आपको देखने का। उसने झट से आंखें खोल दी तो वो उठ के बैठ गई। वो भी बैठ गया। ये क्या? दिस इज़ नॉट फेयर। जरलिश उसे देखने लगी। मुझे भूख लगी है, मैं जा रही हूँ। थोड़ी शर्म कर लें, आप दुल्हन हैं अभी। शाहमीर ने उसे शर्म दिलाने लगा। वो मुंह बना के बोली। तो जाओ नाश्ता बना के लाओ मेरे लिए। अरे नहीं, आप तो बेटी हैं इस घर की। निकल गई हवा? अभी कहाँ? वो शरारत से बोला तो जरलिश उसे घूरने लगी। सुधर जाओ शामीर, मैं तुमसे बड़ी हूँ। लगती तो छोटी ही हैं। वो मुंह बना के बोला तो जरलिश को हंसी आ गई। ममा हमें हनीमून पे भेज रही हैं। वो जो टीवी देख रही थी शाहमीर ने आके धमाका ही कर दिया। ऐसे कैसे? मना कर दो। शाहमीर उसे शक की नज़रों से देखने लगा। आप बहुत बुरा कर रही हैं मेरे साथ। रहम ही नहीं आता आपको तो। जरलिश उसे घूरने लगी। मत घूरा करें ऐसे मुझे। मैं शोहर हूँ अब आपका, आपकी क्लास का स्टूडेंट नहीं। वह सर झुका के अपने लब काटने लगी। शाहमीर भी दुखी होकर उसके साइड पे बैठ के मोबाइल में बिजी हो गया। जरलिश ने सर उठा के उसके संजीदा चेहरे को देखा। वो एक नॉर्मल इज़्दवाजी ज़िंदगी चाह रहा था जरलिश के साथ, और तो कुछ नहीं चाहता था। वो बीवी है उसकी।
وہ کچھ غلط تو نہیں کر رہا تھا؟ زرلش دل پہ ہاتھ رکھ کے بولو، کیا تمہارے دل میں شاہ میر کے لیے کوئی جگہ نہیں؟ کیا کبھی تمہارا دل دھڑکا نہیں شاہ میر کی محبت کا سوچ کے ہی؟ اس خیال کے ساتھ ہی اس کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی۔ اس نے جھجکتے ہوئے اسے آواز دی، شاہ میر جی؟ وہ مصروف انداز میں بولا، کب جانا ہے؟ وہ جھجک رہی تھی۔ آپ کا دل نہیں، ہم نہیں جا رہے، میرا بھی دل کر رہا ہے کہ وہ پھر جھجک کے رک گئی۔ شاہ میر کے لب مسکرا دیے اس کی اس ادا پہ، لیکن وہ خاموش رہا اور موبائل سے نظریں نہیں ہٹائی۔ شاہ میر، اس نے دوبارہ اسے جھجک کے بلایا تو وہ اس کے قریب ہو گیا۔ جی شاہ میر کی جان۔ زرلش بھوکلا گئی۔ میں آپ کیا؟ وہ اس کے انداز میں شرارت سے بولا، میں ماما بلا رہی ہیں۔ وہ اٹھنے لگی۔ شاہ میر نے دوبارہ اسے بٹھا دیا۔ بیٹھیے آرام سے، وہ نہیں بلا رہی۔ وہ اپنے خشک ہونٹوں پہ زبان پھیرنے لگی۔ شاہ میر کی قربت اسے بکھلا رہی تھی۔ پیاس لگی ہے، پانی پی لوں؟ نہیں، مجھے بھی پیاس لگی ہے، وہ شرارت سے بولا۔ تو میں تمہارے لیے بھی لاتی ہوں نا پانی، وہ کہنے لگی تو شاہ میر اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ مجھے پانی نہیں چاہیے، وہ پلکیں جھکا گئی۔ شاہ میر نے اس کی پیشانی پہ اپنے لب رکھ دیے۔ زرلش اسے دیکھنے لگی۔ اب بلش کرتی ہوئی، بہت پیاری لگتی ہے زرلش۔ زرلش پلکیں جھکا گئی۔ شاہ میر کی قربت سے اسے سکون مل رہا تھا۔ کوئی ڈر، کوئی خوف کا احساس نہیں تھا اب اس کے اندر۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ شاہ میر کے سنگ اس ڈر اور خوف کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا چاہتی تھی۔ اس نے دھیرے سے اپنا سر شاہ میر کے سینے پہ رکھ دیا۔ شاہ میر کے سنگ وقت بہت خوبصورت تھا۔ وہ اپنے سارے درد بھول گئی تھی۔ اسے بس یہی یاد تھا کہ شاہ میر اس کے ساتھ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ شاہ میر جسے ہمیشہ زرلش کی چاہ تھی، اسے ہمیشہ یہی تھا کہ زرلش بھی اسے محبت کرے نہ کرے، لیکن اس کی شاہ میر کی محبت میں وہ اپنے سب دکھ بھول جائے اور شاہ میر کی محبت کو قبول کر لے۔ زرلش سے اتنی محبت اور اپنائیت پا کے وہ تو ہواؤں میں اڑ رہا تھا۔ اسے تو لگا ساری زندگی زرلش کو وہ اپنی محبت کرنے کا اظہار کرنے میں گزار دے گا، لیکن زرلش کا اس کے لیے محبت جتلانا، اس کی قربت میں زرلش کی مسکراہٹیں، اس کی وارفتگی کے جواب میں زرلش کا اظہار محبت اسے سرشار کیے جا رہا تھا۔ ایک آفیشیل پارٹی میں وہ شاہ میر کے ساتھ آئی ہوئی تھی۔ شاہ میر نے اسے اپنے دوستوں کی فیملی سے متعارف کروایا۔ سب ان کی جوڑی کو سراہ رہے تھے۔ زرلش کو پیاس محسوس ہوئی تو وہ کولڈ ڈرنک لینے سائڈ پہ لگے ٹیبل تک گئی۔ ہیلو مس زرلش، شاہ میر؟ جانی پہچانی آواز پہ وہ چونک کے مڑی تو سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کے وہ سکتے میں آ گئی، جبکہ زوار شاہ مسکرا کے اس کے سراپے کو دیکھ رہا تھا۔ واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز مائی ڈیئر۔ زرلش بنا پلکیں جھپکائے اسے دیکھی جا رہی تھی۔ آہ زرلش، یو آر لکنگ سو گارجیس مائی ڈیئر۔ وہ سرتا پا اسے دیکھتا بول رہا تھا، اوف آپ تو ہیں ہی خوبصورت، مجھے پتہ نہیں ہوگا تو اور کسے ہوگا۔ شاہ میر نے زرلش کی تلاش میں نظریں دہرائیں تو اس کی نظر زرلش کے پاس کھڑے زوار شاہ پہ پڑی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف آیا اور زرلش کی کمر کے گرد بازو حائل کر کے اسے خود سے قریب کرتے کہنے لگا، ارے جانم، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا۔ زرلش نے چونک کے شاہ میر کو دیکھا۔ وہ مسکرا کے اب زوار شاہ کو دیکھ رہا تھا۔ زوار شاہ سنبھل گیا۔ مسٹر شاہ میر، نو ڈاؤٹ یو ہیو اے بیوٹیفل وائف۔ آئی نو، شاہ میر جواب میں مسکرایا، پھر زرلش کو دیکھنے لگا۔ لیٹس گو ڈارلنگ، اور اسے لیے آگے بڑھ گیا۔ اپنے دوستوں سے ایکسکیوز کرتا وہ باہر نکل گیا۔ زوار شاہ انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ شاہ میر کو معلوم تھا کہ اب زرلش وہاں نہیں رکے گی۔ اس کے چہرے پہ پھیلتے خوف کو وہ دیکھ چکا تھا۔ کیوں اس سے دیکھ کے میں کچھ نہیں کر پاتی؟ ڈر اور خوف سے میں کچھ بول کیوں نہیں پاتی؟ وہ کمرے میں بیٹھی روئی جا رہی تھی۔ شاہ میر اسے چپ کرا رہا تھا، لیکن وہ سن نہیں رہی تھی۔ میرا دل کرتا ہے اسے قتل کر دوں، ویسے ہی تڑپا کے رلا کے مر جائے وہ، لیکن میں کچھ نہیں کر پاتی۔ زرلش، آپ بہادر ہیں مائی ڈیئر وائف۔ نہیں ہوں میں بہت کمزور ہوں شاہ میر، وہ اس کی بات کاٹ کر بولی۔ رونا نہیں بند ہو رہا تھا اس کا۔ شاہ میر نے اسے باہوں میں بھر لیا۔ بس کر دو یار، مجھ سے یہ رونا نہیں دیکھا جاتا آپ کا زرلش، اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی اسے، پلیز نہیں روئے، پلیز زرلش۔ وہ اسے چپ کروانے کی کوشش میں لگا ہوا تھا اور زرلش چپ ہی نہیں ہو رہی تھی۔ قسمت نے ایک بار پھر اسے زوار شاہ کے مقابل کھڑا کیا تھا۔ وہ سب کدھر جائے کہ جہاں زوار شاہ نہ ہو اس کے آس پاس۔ اب شاہ میر کی بیوی تھی وہ، لیکن پھر بھی زوار شاہ کی آنکھوں کی چمک اسے سرتا پا لرزا رہی تھی۔ آہ زرلش، آخر سامنا ہو ہی گیا ہمارا، میں نے کہا تھا نا کہ ہمارا سامنا ہو ہی جائے گا ایک دن، اور اس کے بعد تمہاری بربادی کے دن شروع ہو جائیں گے۔ زوار شاہ نے جب سے زرلش کو دیکھا تھا اسے چین نہیں آ رہا تھا۔ اسے زرلش اپنے سامنے چاہیے تھی ابھی، لیکن وہ مسکرا پڑا۔ ادھر بھی آ ہی جاؤ گی زرلش، پھر میں تم اور ہماری دل فریب ملاقات۔ وہ ایک ہی نقطے کو گھورتے ہوئے خود سے بولے جا رہا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا اسی وقت وہ شاہ میر سے زرلش کو چھین کے لے آئے ادھر اپنے پاس اور اس کا حلیہ بگاڑ دے، اپنا 2 مہینوں کا غصہ اتار دے وہ اس پہ، لیکن اتنا آسان نہیں تھا۔ صبر کرو زوار شاہ، صبر، اس صبر کا پھل میٹھا ہی ہوگا۔ وہ خود سے بڑبڑاتا مسکرا رہا تھا۔
زرلش کمرے کی صفائی کر رہی تھی جب اس کے موبائل پہ کال آئی۔ اس نے ریسیو کی۔ ہیلو ہیلو زرلش۔ آواز سن کے زرلش کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی، لیکن اسے خود کو مضبوط بنانا تھا، ڈرنا نہیں تھا۔ اس نے کیوں کال کی ہے؟ وہ اپنے ڈر کو حد الامکان چھپا کے بولی۔ تم سے بات کرنی ہے، مس کرتا ہوں تمہیں بہت۔ زوار شاہ جس انداز سے بولا تھا زرلش کو لگا وہ بھی چکرا کے گر جائے گی۔ آئندہ مجھے کال مت کرنا، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا تو زوار شاہ کا کہا بلند ہوا۔ بہت بولنا آ گیا ہے تمہیں، پر پرزے بھی نکل آئے ہیں۔ جس دن سامنا ہوا زرلش، اس دن تمہارا حشر کر دوں گا۔ زرلش نے لرزتے ہاتھوں سے موبائل بند کر کے بیڈ پہ پھینک دیا اور خود بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ زوار شاہ پھر سے اسے برباد کرنے آ گیا تھا۔ وہ آنکھیں بند کر کے گہرے سانس لینے لگی، لیکن اس کا کپاہٹ کم نہیں ہو پا رہی تھی۔ پانی دینا زرلش۔ ڈنر کرتے ہوئے شاہ میر نے پانی مانگا تو وہ پلیٹ دینے لگی اسے۔ شاہ میر نے اسے غور سے دیکھا، اس کا چہرہ زرد پڑا ہوا تھا، پہلے دنوں جیسی خوشی جیسے ماند پڑ گئی تھی۔ شرمین اور اہانہ بھی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ زرلش زرلش ہاں ہاں، وہ چونک کے شاہ میر کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا ہے؟ دھیان کہاں ہے تمہارا؟ کہیں نہیں۔ وہ شرمندہ سے سب کو دیکھنے لگی، پھر پلیٹ پہ جھک گئی۔ وہ بھی چپ کر گیا۔ سب کے سامنے اس سے زیادہ سوال کرنا اسے ٹھیک نہیں لگا، مگر جب رات کو کمرے میں زرلش اس کے کندھے پہ سر رکھ کے لیٹی تب شاہ میر اسے پوچھنے لگا، کیوں پریشان ہو زرلش؟ زرلش کیا بتاتی اسے۔ نہیں تو نہیں ہوں پریشان، جھوٹ بول رہی ہو، شاہ میر دکھی لہجے میں بولا۔ نہیں، وہ آنسو چھپاتے بولی۔ زرلش رو رہی ہو، کیا ہوا ہے میری جان؟ وہ پریشان ہو گیا، وہ پھر آ گیا ہے شاہ میر، مار ڈالے گا وہ مجھے، وہ روتے ہوئے لرزتی آواز میں بولی۔ شاہ میر نے اسے باہوں میں بھر لیا۔ کچھ نہیں کر سکتا وہ، آپ اکیلی نہیں ہو زرلش، وہ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ شاہ میر کے یقین دلانے کے باوجود وہ خوف زدہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں ڈریے پلیز، ڈر کو خود سے دور رکھیے، بس یہی سوچیے کہ میں آپ کے پاس ہوں، وہ آپ تک نہیں پہنچ سکتا۔ اس کی بات پہ زرلش مسکرا پڑی، لیکن اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ خوف نے اسے اپنی لپیٹ میں رکھا تھا۔ اس نے شاہ میر کو نہیں بتایا کہ زوار شاہ کی کال آئی تھی اسے، ورنہ وہ پریشان ہو جاتا۔ بس اندر ہی اندر وہ خوف زدہ ہو رہی تھی آنے والے وقت کا سوچ کے۔ کچھ پتہ چلا زرلش کا؟ زوار شاہ کے اندر آتے ہی اسلان شاہ نے پریشانی سے پوچھا۔ نو ڈیڈ، نہیں پتہ چلا ابھی۔ اس نے زرلش کے مل جانے والی بات اسلان شاہ سے چھپائی۔ کر کیا رہے ہیں تمہارے آدمی؟ مہینے ہو گئے لیکن ابھی تک زرلش کا کچھ پتہ نہیں، نہ جانے کہاں بھٹک رہی ہوگی وہ بچی، وہ دکھی لہجے میں بولے۔ زوار شاہ نے انہیں بتایا تھا کہ اس کا ایک ملازم زرلش کی عزت سے کھیلنا چاہتا تھا، تبھی وہ بھاگی ہے اور غائب ہے۔ مل جائے گی ڈیڈ، بہت جلد مل جائے گی۔ زوار شاہ کا انداز پر اسرار سا تھا۔ اسلان شاہ ٹھٹک کے اسے دیکھنے لگے تو وہ مسکرا پڑا۔ آپ کی بیٹی مل جائے گی، بس صبر رکھیے آپ۔ اسلان شاہ سر ہلا کے پانی پینے لگے، جبکہ زوار شاہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ہیلو زرلش۔ زوار شاہ کی آواز سنتے ہی اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ جب دوبارہ سے کال آئی وہ موبائل اسکرین کو خوف زدہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ دوسری بار تیسری بار کال آنے پہ اس نے فون کان سے لگایا تو زوار شاہ کی کرخت آواز اس کے کان سے ٹکرائی۔ آئندہ میری کال ڈسکنیکٹ کرنے کی غلطی مت کرنا۔ کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ وہ خود کو کنٹرول کرتے پوچھنے لگی۔ یو نو بیٹر، تم سے بس ایک رات کی خواہش۔ زرلش کو اپنا آپ کسی کھائی میں گرتا محسوس ہوا۔ کیا بکواس کر رہے ہو ذلیل انسان؟ دوسری طرف سے وہ ہنسنے لگا۔ ویری نائس، باتیں سنانا بھی آ گئی ہیں تمہیں۔ ویسے زرلش بہت خوبصورت ہو تم، بٹ افسوس اس رات میرے ہاتھ سے نکل گئی تم، تب سے ڈھونڈ رہا تھا تمہیں، اب مل ہی گئی ہو تو اسے ایک رات کا قرض بھی اتار دو۔ شٹ اپ، اس نے کال ڈسکنیکٹ کر کے موبائل سائڈ پہ پھینک دیا۔ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا، وہ چکرا کے رہ گئی۔ آفس سے آگے شاہ میر اسے ڈھونڈتا روم میں آیا تو اسے زرلش زمین پہ پڑی بے ہوش ملی۔ وہ دوڑ کے اس کے پاس آیا۔ زرلش میری جان کیا ہوا؟ اسے لے کے بیڈ پہ لٹایا، اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ اسے پریشانی سے دیکھتا شاہ میر ڈاکٹر کا نمبر ملانے لگا۔ ڈاکٹر کو بلا کے وہ اب زرلش کے پاس ہی بیٹھا اسے تشویش سے دیکھ رہا تھا۔ چیک اپ کے بعد ڈاکٹر نے شاہ میر کو باپ بننے کی خوشخبری دی۔ مبارک ہو، ماں باپ بننے والے ہو تم دونوں۔ شاہ میر نے حیرت سے ڈاکٹر کو دیکھا، پھر بہت پیار سے زرلش کو دیکھنے لگا جو ہوش میں آ چکی تھی اور اب شاہ میر کی نظروں سے خود کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ شرمین بھی مسکرا رہی تھی۔ ڈاکٹر کو لے کر شرمین کمرے سے باہر گئی تو شاہ میر نے والہانہ انداز میں زرلش کا ماتھا چوما، پھر اس کی آنکھوں میں محبت بھری نظروں سے دیکھنے لگا۔ تھینک یو زرلش۔ زرلش مسکرا پڑی۔ ایسے نہیں دیکھو شاہ میر، تو کیسے دیکھو میری جان؟ شاہ میر اسے محبت پاش نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ چہرہ ہی موڑ گئی شرما کے۔ زرلش آئی لو یو سو مچ، اس کے کان کے پاس سرگوشی میں بولتا وہ زرلش کے دل کی دھڑکنیں بڑھا گیا۔ جب بھی موبائل کی بیپ بجتی وہ خوف زدہ نظروں سے موبائل کو دیکھنے لگتی، جیسے ابھی زوار شاہ اس سے نکل کے آ جائے گا اس کے سامنے۔ شاہ میر کی پریشانی کا سوچ کے وہ اسے بتا بھی نہیں رہی تھی۔ موبائل کی بیپ بجی، اس نے ڈرتے ڈرتے ریسیو کی تو زوار شاہ کی آواز ٹکرائی اس کے کان سے۔ ہیلو جانے من، اس نے ڈر کے بند کر دیا۔ پھر بیل بجی، اس نے خود کو تسلی دی، ڈرنا نہیں ہے۔
और बिना देखे फ़ोन कान से लगाया। क्या मसला है तुम्हें ज़वार शाह, क्यों पीछा नहीं छोड़ती मेरा? दूर रहो मुझसे, आई समझ? ज़वार शाह तुम्हें कॉल पे तंग करता है जरलिश? शाहमीर की आवाज़ पे जरलिश का दिल धक से रह गया। शाहमीर, जो पूछा है उसका जवाब दो। उसकी आवाज़ में सख्ती आई। हाँ। शाहमीर ने कॉल बंद कर दी। जरलिश मोबाइल को देखने लगी। उसे डर लग रहा था, अब क्या होने वाला है। उस नई परेशानी ने घेर लिया। अब क्या होगा? शाहमीर क्या करने वाला है? वो घबरा रही थी कि अब क्या होगा। ज़वार शाह के ऑफिस का दरवाज़ा खोलता शाहमीर गुस्से से अंदर आया। पीछे से उसकी सेक्रेटरी भी थी। यू ब्लडी बास्टर्ड! ज़वार शाह अपनी जगह से उठा और अपनी सेक्रेटरी को जाने का इशारा किया। वो चली गई। शाहमीर ने उसका गिरबान पकड़ लिया। हु दी हेल यू आर, जो मेरी बीवी को कॉल्स करके परेशान करो? उसके मुंह पे घूंसा मार के वो खूनखार आंखों से उसे घूर रहा था। शाहमीर, मेरी बात। एक और घूंसा मारा उसके मुंह पे। वो मेरी बीवी है, मेरी बीवी है। क्या सोच के तुम उसे कॉल करते हो? जलील इंसान, कितनी अपनी जलालत दिखानी है तुमने, नीच इंसान। ज़वार शाह को धक्का दे के वो उस पर झुका। आइंदा ये घटिया हरकत की तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। वो उसे तनबीह करके कमरे से निकल गया। ज़वार शाह अपने मुंह को छूने लगा। उसका होंठ फट गया था और खून बह रहा था। उसकी नज़र दरवाजे पे थी जिधर से अभी अभी शाहमीर किया था। ये अच्छा नहीं किया तुमने जरलिश, शाहमीर को बता के। सब बहुत बुरा होने वाला है तुम्हारे साथ। क्यों डरती हो आप उससे जरलिश? क्यों? मुझे बताया क्यों नहीं? वो आपको कॉल करता है क्यों? वो उस पर गुस्सा हो रहा था। जरलिश आंसू भरी आंखों से उसे देख रही थी। आज पहली बार वो जरलिश पे गुस्सा हो रहा था। शाहमीर का दिल पिघल गया। यार, उसके सामने बैठ गया। रोया नहीं करो, मुझसे आपके ये आंसू नहीं देखे जाते। वो बेचारगी से बोला। जरलिश अभी तक उसे आंसू भरी आंखों से देखे जा रही थी। शाहमीर ने बेसाख्ता उसे बाहों में भर लिया। आई एम सॉरी जरलिश। वो खामोश आंसू बहा रही थी। शाहमीर ने उसका चेहरा हाथों में भर लिया। बहुत मोहब्बत करता हूँ आपसे जरलिश, मुझे बता दिया होता। मैं किस लिए हूँ मेरी जान? उसका माथा चूम के वो उसके आंसू साफ करने लगा। अब नहीं रोना प्लीज़। मोमो, मुझे डर लग रहा है। किस बात का डर? वो बहुत जालिम है, मुझे मार डालेगा। अरे नहीं कर सकता वो कुछ। शाहमीर ने उसे तसल्ली दी, लेकिन जरलिश का दिल जैसे किसी ने अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया। अच्छा नहीं किया शाहमीर को सब बता के। जरलिश, बहुत बुरा किया तुमने, खुद के साथ भी और उसके साथ भी। ज़वार शाह की धार सुनकर फ़ोन के दूसरी तरफ जरलिश का दिल काम गया। अब देखना मैं क्या करता हूँ। वो वक्त दूर नहीं जब तुम मेरे सामने गिड़गिड़ाओगी, पनाह मांगोगी मुझसे जरलिश, पनाह, और मैं तुम्हें नोच लूँगा। ये कहकर ज़वार शाह ने फ़ोन बंद कर दिया। जरलिश खौफजदा आंखों से सामने दीवार को देख रही थी। अब क्या होने वाला है? क्या करने वाला है ज़वार शाह उसके साथ? उसका दिल सूखे पत्ते की तरह लरज़ रहा था। शाहमीर को भी नहीं बता सकती थी, वरना वो गुस्से में कुछ कर बैठता। ज़वार शाह का खौफ, उसका डर फिर से उसके दिल में जगह बनाने लगा। अब क्या होगा उसे नहीं पता था। शाहमीर अपने किसी काम से इस्लामाबाद जा रहा था। जरलिश का दिल कांपे जा रहा था। वो किसी तरह शाहमीर को रोक ले, लेकिन वो उसे परेशान नहीं कर सकती थी। वो खामोशी से उसका बैग पैक कर रही थी। शाहमीर ने उसे पीछे से आके बाहों में लिया। क्या हुआ मेरी जान, चुप चुप क्यों है? जरलिश एकदम चौंकी थी, फिर संभल के बोली, नहीं तो। उसके गाल चूम के उसका रुख अपनी तरफ मोड़ दिया। अच्छा मेरी जान, मेरे आने तक अपना और मेरी अमानत का ख्याल रखना। वो मुस्कुरा पड़ी। जल्दी आना शाहमीर प्लीज़। और जल्दी आने पे क्या मिलेगा मुझे? वो शरारती हुआ तो जरलिश उसे घूरने लगी। निकलो, अब लेट हो रही हो। शाहमीर ने हंस के उसकी पेशानी पे लब रख दिए, फिर उसे अलग होकर उस पर अलविदाई नज़र डाली। जरलिश को लग रहा था जैसे उसका दिल कोई अपनी मुट्ठी में दबोच रहा है। उसे इल्म नहीं था कि वो इतनी खाइफ है ज़वार शाह से। वो शाहमीर की बीवी थी, वो माँ बन रही थी। एक नन्हा वजूद उसके अंदर जन्म ले रहा था। उसे मजबूत बनना था, लेकिन वो जो एक खौफ ज़वार शाह उसके अंदर डाल चुका था, जरलिश उस खौफ से छुटकारा नहीं पा रही थी। वो खौफ उससे अलग ही नहीं हो रहा था। शर्मीन और अहाना एक तकरीब में गई हुई थी। जरलिश का दिल नहीं था, सो वो नहीं गई। अभी वो बैठी टीवी देख रही थी जब बेल की आवाज़ पे वो चौंकी। इतनी जल्दी आ गई? वो सोचते हुए उठी और दरवाज़ा खोलने चली गई। जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने वाला शख्स उसके मुंह पे रुमाल रख के उसे बेहोश कर चुका था। वे बेखुद सी उसके बाजू में झूल गई। आंखें खोली तो खुद को उसी कमरे और उसी बेड पे पड़े पाया जिधर ज़वार शाह उसे अपनी हवस का निशाना बनाना चाहता था। वो एकदम से उठ के बैठ गई। हेलो जरलिश जानम। ज़वार शाह की आवाज़ पे चौंक के दाएं तरफ देखने लगी। ज़वार शाह सोफे पे इत्मीनान से बैठा उसे देख रहा था। क्यों लाए हो मुझे यहाँ? वो गुस्से से बोली। ना ना मेरी जान, इतना गुस्सा? वो उठ के इसके करीब आने लगा। वो अपनी जगह से खड़ी हुई। वो उसके करीब आके उसके चेहरे को छूने लगा। वो 2 कदम पीछे हटी। दूर रहो मुझसे। वो हंसा था। वो क्या है ना जरलिश, मैं इतनी आसानी से अपनी चीज़ किसी और की होने नहीं देता। फिर उसका बाजू दबोचा। अब सीधी तरह से मेरी बाहों में आके मुझे खुश कर दो। उफ, तुम्हारा ये संदली बदन। वो तरसी निगाहों से जरलिश को देख रहा था। दूर रहो मुझसे, मेरे करीब नहीं आना। उसे खुद को बचाना था, इस नन्ही जान को बचाना था। जो भी इस दुनिया में नहीं आया था, उसे मजबूत बनना ही था। क्या हो जाएगा बेब्स?
बस एक रात की तो बात है, शामिर को तो पता भी नहीं चलेगा और मेरी प्यास भी बुझ जाएगी। फिर मैं कभी तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। जवार शाह ने कहते साथ ही उसका दुपट्टा खींच लिया। जरलिश की आंख खुली रह गई। उसे अपने बचाव का कोई रास्ता नज़र नहीं आया। उसे रोना आ गया। वो बिल्तजाइया नज़रों से जवार शाह को देखने लगी। प्लीज़ जवार, प्लीज़ मुझे जाने दो, मत करो ऐसे मेरे साथ। वो जवार के बाजू में फड़फड़ा रही थी। वो उसे सुन ही नहीं रहा था। या अल्लाह, मेरी मदद फरमा, मुझे हौसला दे, मेरी मदद फरमा मेरे मालिक। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कैसे खुद को उससे बचाए। जरलिश ने उसे धक्का दिया। मैं मर जाऊंगी, मार डालूंगी खुद को, लेकिन शाहमीर की अमानत में खयानत नहीं होने दूंगी। ओ कम ऑन बेब्स। बालकोनी का दरवाज़ा खुला हुआ था। जरलिश बिजली की तेज़ी से बालकोनी में गई। जवार शाह भी उसके पीछे आया। दूर हटो मुझसे जवार। उसे खींचने के लिए उसने जैसे ही हाथ आगे बढ़ाया, जरलिश ने बालकोनी से खुद को गिरा दिया। हर तरफ खून बिखर गया। नीचे खड़े मुलाजिम हैरत से उसे देख रहे थे। वो खून में लथपथ थी। जवार शाह हैरत से उसके खून से लथपथ जिस्म को देखता रहा। फिर ऊंची आवाज़ में बोला, ले जाओ इसे किसी हॉस्पिटल के सामने फेंक आओ। वो ये कहता कमरे में चला गया। मुलाजिम उसके हुक्म की तामील के लिए आगे बढ़ गए। उसे एक हॉस्पिटल के सामने फेंक के वो लोग गाड़ी आगे बढ़ा ले गए। वो खून में लथपथ बेहोश पड़ी थी। जब एक नर्स की गुजरते हुए उस पर नज़र पड़ी, चेहरे को देख के वो चौंक गई। जरलिश। वो जल्दी से दूसरे नर्सिस को बुलाने लगी। उसे स्ट्रेचर पर इमरजेंसी में ले जाने लगी। डॉक्टर जूबिया को बुलाओ जल्दी से, डॉक्टर अहाना की भाभी है ये, जल्दी करो। सब अफरा तफरी में इधर उधर भाग रहे थे। अहाना परेशान सी बैठी रोती हुई शर्मीन को चुप करवा रही थी। जब से दोनों आई थी, जरलिश को घर में ना पाकर शर्मीन के तो हाथ पांव फूल गए थे। अहाना के मोबाइल पे कॉल आई। हेलो व्हाट। दूसरी तरफ से सब सुनने के बाद उसकी चीख ही निकल गई। क्या हुआ अहाना, बोलो। ममा, भाभी हॉस्पिटल में है, उनकी हालत बहुत ख़राब है। शर्मीन रोने लगी। ये क्या हो गया। वो दोनों हॉस्पिटल जाने के लिए रवाना हुई। हॉस्पिटल पहुंच के अहाना इमरजेंसी वार्ड में गई तो जरलिश का खून आलूद जिस्म देखकर सकते में आ गई। जरलिश। डॉक्टर सरलार उसे देखने लग गए। डॉक्टर अहाना, आर यू ओके। प्लीज़ सर, मेरी भाभी को बचा लें, सेव हर प्लीज़। वो दीवार का सहारा लिए फटी आंखों से जरलिश को देखने लगी। उठ से हिला तक नहीं जा रहा था। वो कैसे ऑपरेशन करती उसका। वो तो उसके भाई की अमानत थी उनके पास। क्या जवाब देंगे उसे। क्या क्या हो गया जरलिश के साथ, सोच के ही उसके आंसू निकलने लग गए। जरलिश का काफ़ी खून बह चुका है। आई एम सॉरी अहाना, इसका मिसकैरेज हो गया है। अहाना की आंखों में आंसू आ गए। कितने खुश थे उसके भाई भाभी और वो खुद। जरलिश कैसी है। वो डॉक्टर जूबिया को देख रही थी। उसकी कंडीशन बहुत क्रिटिकल है अहाना, उसका काफ़ी खून बह चुका है, दुआ करो बस। वैसे वो गिरी कैसे। अहाना को समझ नहीं आया कि क्या बताए। उसे खुद कुछ मालूम नहीं था। ममा, जरलिश किधर है, कॉल नहीं रिसीव कर रही मेरी। शाहमीर शर्मीन से फ़ोन पे पूछ रहा था। शर्मीन सिसक पड़ी। मामा क्या हुआ, जरलिश तो ठीक है ना। शर्मीन के रोने में तेज़ी आ गई। शाहमीर को परेशानी होने लगी। बेटा, हम तुम्हारी अमानत की हिफाजत न कर सके। क्या मतलब। शाहमीर ने दहल के पूछा। जरलिश हॉस्पिटल में है और शाहमीर फ़ोन काट चुका था। वो पहली फ़्लाइट से ही कराची पहुंचा। अभी हॉस्पिटल में अहाना की ज़बानी सब सुन रहा था। उनका बच्चा नहीं रहा था। जरलिश की हालत बहुत ख़राब थी। उससे बचने के चांसेस कम थे। शाहमीर की आंखों में खून उतर आया। वो तेज़ी से हॉस्पिटल से बाहर निकला था। अजलान शाह अपने बेटे जवार शाह के साथ बैठे चाय पी रहे थे जब शाहमीर गुस्से से फंकारता हुआ अंदर आया। जवार शाह। दोनों अपनी जगह से उठ खड़े हुए। शाहमीर ने जवार शाह का गला दबोच लिया। क्या किया है तुमने मेरी बीवी के साथ। अजलान शाह इन दोनों को देखने लगे। क्या बात है जवार। जबकि शाहमीर की आंखों में खून उतर आया। जलील इंसान, कहा था ना अपनी जलालत समेत दूर रहो मेरी बीवी से। प्रेग्नेंट थी वो उसका गला दबोच रहा था जबकि अजलान शाह अपने बेटे को देख रहा था। जवार, क्या किया है तुमने। जवार की आंखें उबल पड़ी। ये झूठ बोल रहा है डैड। उसके मुंह से लफ्ज़ ही नहीं निकल रहे थे। मैं झूठ बोल रहा हूँ। वो इस लातों से मारने लगा। अब उस पर जुनून सवार था। क्या क्या जुल्म सहे जरलिश ने तुम्हारी वजह से। जलील इंसान, उसकी इज्जत पे हाथ डाला। अजलान शाह बेयकीनी से अपने बेटे को देखा। उसे खौफ की ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर किया तुमने। अब जब वो मेरी बीवी है तो उसे मौत के घाट उतार दिया। जवार, तुमने मेरी बच्ची के साथ ये सब किया। अजलान हैरत से अपने बेटे को मार खाता देख रहे थे। शाहमीर उनकी तरफ मुड़ा। पूछिए इससे कि इसने किस किस तरह से अजियत दी है जरलिश को। उसके चेहरे जिस्म पे जख्म के निशान थे। उसका हाथ जला हुआ था। हमारे बच्चे का कातिल है ये। मेरी बीवी हॉस्पिटल में मौत और ज़िंदगी की जंग लड़ रही है और ये इतने सुकून से बैठा हुआ है। तुम्हारा फैसला अब कानून करेगा। वो उसे खींच के उठा के बाहर की जानिब जाने का सोच रहा था जब वो फुर्ती की तेज़ी से उठा और शाहमीर के मुंह पर घूंसा मार के बाहर की तरफ लपका। जब तक शाहमीर संभलता वो गाड़ी में बैठ कर जा चुका था। शाहमीर के पहुंचते ही गाड़ी तेज़ी से आगे बढ़ी। शाहमीर भी अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। ड्राइवे पे डाल के वो जवार शाह की गाड़ी का पीछा करने लगा। जवार शाह ने स्पीड बढ़ा दी लेकिन मोड़ मोड़ते हुए वो बैलेंस न रख पाया। उसकी गाड़ी ट्रक से टकरा के दूर जा गिरी। शाहमीर गाड़ी रोक के उसे देखने लगा।
زوار شاہ کا ملازم عبدل، جس نے اس رات زرلش کی مدد کی تھی، اسے بھگانے میں، اس نے سب اذلان شاہ کو بتایا۔ کیسے زوار شاہ روز اسے بنگلے پہ لے جا کے ٹارچر کرتا، اسے ڈراتا، دھمکاتا، اسے مارتا، ہاسٹل کے سامنے کیسے پہرا لگوایا تھا، اور کیسے اس رات وہ اس کی عزت سے کھیلنا چاہتا تھا اور وہ وہاں سے بھاگی تھی، کیسے اس رات وہ بالکنی سے نیچے گری۔ اذلان شاہ بے یقینی سے سب سن رہے تھے۔ تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا یہ سب مجھے عبدل؟ کیا کچھ سہا ہے اس معصوم بچی نے اس جانور کی وجہ سے؟ انہیں بہت دکھ ہو رہا تھا، وہ تو سر پکڑ کے رہ گئے۔ جب موبائل کی بیپ بجی، انہوں نے کان سے لگایا تو انہیں زوار شاہ کے ایکسیڈنٹ کی خبر دی گئی۔ وہ کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے تو بے تاثر لہجہ تھا، میرا کوئی بیٹا نہیں ہے، اور موبائل بند کر دیا۔ زوار شاہ کی خون میں لت پت باڈی کسی لاوارث کی طرح ہاسپٹل میں ادھر ادھر چکرا رہی تھی۔ اسے ایمرجنسی وارڈ میں لے جایا گیا۔ اس کی حالت بہت خراب تھی، سر پہ زیادہ چوٹیں آئی تھی اسے۔ ڈاکٹرز اس کا آپریشن کرنے لگے، لیکن اذلان ایک بار بھی ہاسپٹل نہیں گئے اپنے بیٹے کا سن کے بھی۔ وہ جاتے بھی کیسے؟ دکھ نے انہیں آن گھیرا تھا۔ ایک معصوم بچی جس کی سرپرستی انہوں نے لی تھی، ان کا اپنا بیٹا ہی اس کی عزت اور جان کا دشمن بن گیا تھا۔ زرلش ابھی تک بے ہوش تھی، اس کا جسم مختلف مشینوں میں جکڑا ہوا تھا، اس کی ریڑھ کی ہڈی کو نقصان پہنچا تھا۔ شاہمیر بنچ پہ سر دیے بیٹھا تھا، اسے ایک ایک کر کے زرلش کی باتیں یاد آ رہی تھی۔ وہ مجھے مار ڈالے گا شاہمیر، مجھے ڈر لگ رہا ہے، پلیز بہت جلد آنا، مجھے اکیلا مت چھوڑ کے جایا کرو پلیز شاہمیر۔ شاہمیر زور سے چیخا تھا۔ شرمندہ ہل کے اس کے پاس آئی۔ سب میری وجہ سے ہوا ہے، میری وجہ سے۔ زرلش وہاں ہے، وہ ڈر اور خوف کی زندگی گزار رہی تھی، اور میں اسے ٹالتا رہا کہ کچھ نہیں ہے۔ وہ خود کو ملامت کر رہا تھا، اسے بار بار زرلش کا خوف بار بار اس کے لیے الفاظ تکلیف دے رہے تھے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور تیزی سے چلتا ہوا کوریڈور سے گزر کے دوسرے کوریڈور میں گیا اور زوار شاہ کے روم میں داخل ہوا۔ قریب جا کے اس نے زوار شاہ کا گریبان پکڑ لیا۔ نہیں چھوڑوں گا تمہیں، غلیظ انسان، مار دیا تم نے میری زرلش کو، جان لے لوں گا تمہاری، گھٹ گھٹ کے مار ڈالوں گا۔ سب اسے زوار شاہ سے الگ کرنے لگے۔ ڈاکٹر عالیان اسے لے کے باہر آ گیا۔ زوار شاہ کا جسم بے جان پڑ چکا ہے، اس میں کوئی حرکت نہیں ہے، دماغ پہ لگنے کی وجہ سے اس کی یہ حالت ہوئی ہے، وہ ٹھیک سے ہل نہیں سکتا۔ اس سے بڑی سزا اور کیا ہو سکتی ہے اس کے لیے؟ ہوش کرو تم۔ وہ اس کا دوست بھی تھا، کیسے کروں ہوش ہو عالیان، میری زرلش موت سے لڑ رہی ہے، کیسے کروں ہوش؟ وہ بے چارگی سے بولا تھا۔ اللہ بہتر کرے گا شاہمیر، حوصلہ رکھ۔ وہ نڈھال سا وہیں بینچ پہ بیٹھ گیا۔ ایک بار، بس ایک بار وہ ٹھیک ہو جائے، میں اسے خود سے کبھی الگ نہیں کروں گا، بس ایک بار۔ وہ رونے لگا۔ عالیان اسے دلاسا دینے لگا۔ وہ دیر تک وہیں بیٹھا اللہ سے زرلش کی زندگی کی دعائیں کرتا رہا۔ مت مارو پلیز، مجھے اور درد ہو رہا ہے۔ زرلش رو رہی تھی، بلک رہی تھی، اور زوار شاہ اس کے رونے سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ بیلٹ سے اس کو مار مار کے وہ صوفے پہ گر کے بیٹھ گیا اور زرلش کا تڑپتا دیکھتا رہا۔ اور اب اس کی آنکھوں سے آنسو نکلے۔ وہ نہ ہل پا رہا تھا، نہ بات کر سکتا تھا۔ بے جان وجود کے ساتھ وہ بس آوازیں نکال سکتا تھا جسے کوئی سمجھ ہی نہیں پاتا۔ مکافات عمل یہی ہوتا ہے شاید۔ اسے ہر وہ لمحہ اب یاد آ رہا تھا جس لمحے اس نے زرلش کو اذیت دی تھی، جس لمحے اس کی عزت پہ ہاتھ ڈالنا چاہا تھا، جس لمحے اسے رلایا تھا۔ کامران اس کے پاس آیا۔ اس کی آنکھوں کا خوف دیکھ کے وہ گھبرا گیا۔ زوار ٹھیک ہو؟ جواب میں وہ عجیب آوازیں نکالنے لگا جسے سمجھنے سے کامران قاصر تھا۔ آخر وہ جب اپنی بات سمجھا نہیں پایا تو سر پٹک پٹک کے رونے لگا۔ کامران اسے روکنے لگا لیکن وہ نہیں رک رہا تھا، وہ خود کو حرکت نہیں دے پا رہا تھا۔ زوار شاہ کا غرور جیسے ایک لمحے میں خاک میں مل گیا۔ وہ جو یہی سوچتا کوئی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ایک یتیم لڑکی کو اذیت دیتے اس نے کبھی اپنے خدا کو یاد نہیں کیا، اور آج زرلش اب خطرے سے باہر تھی، اسے ہوش آ چکا تھا۔ شاہمیر اس کے پاس بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا جبکہ زرلش اس سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ زرلش میری جان، دیکھو نا ادھر، شاہمیر پیار سے اسے بول رہا تھا لیکن وہ نظریں چرا رہی تھی۔ کیوں ایسا کر رہی ہو میری جان، کیوں؟ میں تمہارے قابل نہیں ہوں شاہمیر، میں اب ہمارے بچے کی حفاظت نہیں کر پائی، کھو دیا میں نے اسے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ وہ تمہاری امانت میں خیانت کرنا چاہ رہا تھا، میں کیسے اسے ایسا کرنے دیتی؟ اوپر سے گرا دیا میں نے خود کو، اور ہمارا بچہ۔ وہ روئے جا رہی تھی، اس کی حالت بگڑنے لگی، اس کی سانسیں رکنے لگی۔ شاہمیر اسے تسلی دینے لگا۔ آئی لو یو زرلش۔ نرس نے آگے بھر کے اسے انجیکشن لگا دیا، اس کا آکسیجن ماسک ٹھیک کیا۔ وہ غنودگی میں جانے لگی۔ شاہمیر آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا اور آہستہ آہستہ زرلش کی آنکھیں بند ہو گئی۔ اذلان شاہ نے جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا تو بیٹے کی حالت دیکھ کے تڑپ کے زوار شاہ کی آنکھیں بھی بھیگ گئی تھیں انہیں یہاں دیکھ کے۔ جب سے وہ ہاسپٹل تھا کامران کے سوا کوئی اس کے پاس نہیں آیا تھا۔ آج اپنے باپ کو دیکھ کے اس کی آنکھیں بھیگ گئی۔ وہ انہیں بلانا چاہتا تھا لیکن اس کے منہ سے لفظ نہیں نکل پا رہے تھے۔ لیکن اچانک اذلان شاہ کو زرلش پہ ہوئے ظلم و ستم یاد آئے۔ وہ آگے بڑھے اور زوار شاہ کو دیکھنے لگے۔ انسان جب خود کو طاقتور سمجھ کے ظلم کرتا رہے تو وہ خود کو خدا سمجھنے لگتا ہے۔ اسے اس بات کا ہوش تک نہیں رہتا کہ اوپر ایک اور ذات بھی ہے جو اسے دیکھ رہی ہے۔ افسوس زوار، افسوس، اس معصوم بچی پہ ظلم کرتے ہوئے تم نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ وہ انسان ہے۔ اتنے مغرور ہو گئے تھے
तुम्हें अपना बेटा कहते हुए भी शर्म आती है मुझे। जवार शाह रोने लगा। उसके मुंह से अजीब सी आवाज़ें निकलने लगी। असलान शाह उसे अफसोस से देख रहे थे। काश तुम मेरे बेटे ना होते जवार, काश। ये कहकर वो कमरे से निकल गए। वो मजीद अपने बेटे को इस हालत में नहीं देख सकते थे। उन्होंने मशहूर और काबल डॉक्टर से बात की जवार शाह के हवाले से। वो बेहतर तरीके से जवार का इलाज करवाना चाहते थे। जो भी था तो अजलान शाह का बेटा ही। उन्हें दुख ने घेर लिया जवार शाह को इस हालत में देख के। जरलिश के कमरे में आके वो देर तक उसे देखते रहे थे। डॉक्टर ने जरलिश को ज़्यादा हरकत से मना किया हुआ था। जरलिश ने हट पे आंखें खोली तो सामने अजलान शाह को देख के हैरान हुई। अंकल। अजलान शाह आगे बढ़े। मेरी बच्ची, क्यों छुपाया मुझसे? क्यों नहीं बताया कि जवार शाह तुम्हारे साथ ऐसा सलूक करता था? मैंने तुम्हें हॉस्टल भेज दिया ताकि जवार तुम्हें तंग ना करे, और मुझे पता भी नहीं चला कि जवार शाह क्या कुछ कर रहा था तुम्हारे साथ। मुझे माफ़ कर दो मेरी बच्ची, मैं माफ़ी मांगता हूँ, मुझे माफ़ कर दो। वो रोने लग गई। जरलिश को रोना आ गया। अब प्लीज़ अंकल, ऐसे नहीं करें। तो और क्या करूं? जवार की वजह से तुम इस हाल तक पहुंची हो। मैंने ये वादा तो नहीं किया था अपने दोस्त से। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर दो। वो शर्मिंदगी से कह रहे थे। जरलिश रोए जा रही थी। क्यों नहीं बताया मुझे? क्यों? एक बार तो बता देती। अजलान शाह को अफसोस हो रहा था। वो क्यों यूं अंधे और बहरे रहे? मैं कैसे बताती आपको? मुझे जवार ने कहा था अगर आपको पता चला तो वो मुझ पे एसिड डाल देगा। अजलान शाह तरफ ही गए अपने बेटे की सफाकी का सुन के। कैसे वो सफाक हो सकता था इतना? उन्हें अपना दिल डूबता महसूस हुआ। एक यतीम बच्ची पे उनका सफाक बेटा क्या का जुल्म ढा चुका था। वो सोच के ही कांप उठे थे। तुम ठीक हो जाओगे इंशाल्लाह मेरे बच्चे, अल्लाह तुम्हें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। वो देर तक आंसू भरी आंखों से उसके पास बैठे बातें करते रहे। वो खौफजदा आंखें, आंसुओं से भरी वो दो आंखें जिन्हें बहने की इजाज़त नहीं देता था। वो उसकी चीखें, उसकी मिन्नतें अब उसे पल पल याद आती और उसे बेचैन कर देती। लेकिन वो हिल नहीं सकता था। उसका वजूद तो सालम था लेकिन उसमें हरकत नहीं थी। वो कुछ कहने की कोशिश करता लेकिन उसकी ज़बान उसका साथ न देती। नतीजे में उसके मुंह से अजीब सी आवाज़ें निकलती और फिर वो रोने लग जाता। अजलान शाह की मदद से मुल्क के बेहतरीन डॉक्टर से उसका इलाज हो रहा था। जवार की हालत काबिल रहम हो गई थी। अब उन्हें तरस आता था उस पर। जलिश को अब घर शिफ्ट कर दिया गया लेकिन उसे बहुत एहतियात की ज़रूरत थी। एक महीने बाद वो अपने घर अपने कमरे में आई थी। उसे सुकून का एहसास हो रहा था। बहुत खुश है मेरी बेगम आज, शामिर उसे आंखों के हिसार में लिए बोला तो जरलिश हंसने लगी। सुकून मिल रहा है अपने घर में आके, अपने कमरे में आके? मुझे भी सुकून चाहिए अब, शामिर उसे आंखों के हिसार में लिए कहने लगा। जरलिश प्लज हो गई। चुप रहो तुम। लो जी अगेन उस्तादगिरी स्टार्ट। जरलिश मुंह बना के उसे देखने लगी। इतनी बुरी लगती हूँ तुम्हें? हाँ बहुत, शाहमीर शरारत से बोला तो जरलिश उसे घूरने लगी। मैं हूँ ही बुरी, और मुंह बसूर के बैठ गई। शाहमीर को हंसी आई और अचानक उसके गाल पे लब रख दिए। जरलिश अचानक से दूर हुई। नॉट फेयर, मैं नाराज़ हूँ। तो मैं भी मना रहा हूँ यार। शाहमीर ज़ेरे लब मुस्कुराता उसे देख रहा था। और ऐसे मत देखा करो मुझे, मैं कंफ्यूज होने लगती हूँ। शाहमीर का कहा बेसाख्ता था। जो हुक्म आपका। जरलिश इतरा के उसे देखने लगी। एक साल बाद जरलिश ने दोबारा से अपनी जॉब उसी कॉलेज में स्टार्ट कर दी थी। सब शाहमीर की कोशिशों से हुआ। उसका डर खौफ सब खत्म हो चुका था। ध्यान रखना बस मेरी प्यारी बेगम, मेरे जैसा कोई स्टूडेंट ना टकरा जाए अब अगेन, शाहमीर ने एक दिन शरारत से कहा तो वो रूठ गई। बदतमीज़। शाहमीर बेसाख्ता हंसने लगा। उसकी क्लासेस ऑफ हुई तो वो घर जाने के लिए कॉलेज से बाहर आई। वो चलती हुई अपनी गाड़ी के पास जा रही थी जब उसके कानों से जानी पहचानी आवाज़ टकराई। जरलिश। वो आहिस्ता से मुड़ी तो जवार शाह उसके सामने खड़ा था। उसके लबों पे नरम सी मुस्कुराहट थी। कैसी हो जरलिश? जरलिश बिना जवाब दिए मुंह मोड़ के अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलने लगी। बात कर सकते हैं कुछ देर प्लीज़? जरलिश मुड़ के उसे देखने लगी। प्लीज़? अब क्या प्लान बन रहा है तुम्हारे माइंड में जवार? जरलिश बिना डर बोले तो वो मुस्कुराया। कोई प्लान नहीं है जरलिश, कुछ देर बात करना चाहता हूँ प्लीज़ बोलो। वो उसे देखने लगी। यहाँ? वो इधर उधर देखने लगा। तो घर पे प्लीज़? कौन से घर? वो उसे देख रही थी। अपने घर, आई मीन यही हमारे घर पे। मैं कहीं नहीं जा रही, जो कहना है यही कहो। वो दो टोक अंदाज में बोली तो सर झुका गया। जरलिश उसके झुके सर को देखने लगी। वो नज़र उठा के बोला प्लीज़, बात लंबी है, यह नहीं हो सकती। प्लीज़ ट्रस्ट मी, आई विल नेवर एवर हर्ट यू। मैं चेंज हो गया हूँ प्लीज़। हाय। वो मुड़ी ही थी जब जवार शाह की आवाज़ ने उसके कदम रोक लिए। मैं मोहब्बत कर बैठा था तुमसे। जरलिश मुड़ के उसे देखने लगी। क्या कुछ था उसकी आंखों में? वो नज़र चुरा गया। जरलिश गाड़ी में बैठ के गाड़ी आगे बढ़ा ले गई। जवार शाही वहीं खड़ा काफ़ी देर तक। बात हुई तुम्हारी जरलिश से? अजलान शाह डिनर पे अपने बेटे जवार से पूछ रहे थे। उन्होंने बहुत इलाज करवाया था जवार का। 1 साल की मेहनत और इलाज के बाद जवार शाह इस काबिल हुआ था। अजलान शाह ने उसे माफ़ कर दिया था लेकिन अब वो जरलिश से भी माफ़ी मांगना चाहता था लेकिन वो मौका ही नहीं देती थी। नो डैड, वो मेरी बात ही नहीं सुन रही।
میں نے اسے کہا بھی کہ میں چینج ہو چکا ہوں، گھر پہ بات کرتے ہیں، لیکن وہ لب کاٹنے لگا۔ اذلان شاہ کچھ سوچنے لگے۔ دکھ بھی تو بہت ملے ہیں اسے تم سے، کس بیس پہ ٹرسٹ کرے وہ اب تم پہ؟ جی ڈیڈ آپ ہی کچھ کریں اب پلیز۔ جی آپ کہہ دیں زرلش کو کہ آپ کی طبیعت خراب ہے، وہ ایک دفعہ آپ سے ملنے آ جائے۔ اذلان شاہ اسے دیکھنے لگے تو زوار جلدی سے بولا پلیز پاپا پلیز، ٹھیک ہے۔ وہ موبائل نکال کے زرلش کا نمبر بھی لانے لگے۔ دوسری بیل پہ زرلش کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی، بیٹا میں ہوں اذلان شاہ۔ ارے انکل آپ، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، تمہاری بہت یاد آ رہی تھی، سوچا تمہیں کل گھر پہ بلا لوں، کچھ دیر کے لیے آ جاؤ، باتیں کریں گے کچھ دیر۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ زرلش بیٹا، جی انکل ٹھیک ہے، میں آ جاؤں گی، تھینک یو بیٹا، اللہ حافظ۔ فون بند کر کے وہ زوار شاہ کو دیکھنے لگے جو مسکرا رہا تھا۔ بنگلے کے سامنے اتر کے اس کے قدم لڑکھڑائے تھے، لیکن پھر وہ سنبھل کے آگے بڑھی۔ اس میں اعتماد آ چکا تھا، اب اس میں کوئی ڈر خوف نہیں تھا، وہ ایک مضبوط عورت تھی اب جسے شاہ میر کا اعتماد حاصل تھا۔ ملازم اسے لیے ڈرائنگ روم میں آیا۔ میں بڑے صاحب کو بلا کے لاتا ہوں۔ وہ کمرے سے نکل گیا۔ زرلش کمرے کا جائزہ لے رہی تھی جب زوار شاہ مسکراتا اندر داخل ہوا۔ ایک پل کو زرلش کا دل دہل کر رہ گیا، لیکن اگلے لمحے وہ خود کو سنبھال کے اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ انکل کہاں ہیں؟ آ رہے ہیں۔ وہ اس کے پاس آیا اور زرلش کا دل سوکھے پتے کی طرح کانپ رہا تھا، لیکن خود کو بہادر دکھا رہی تھی۔ بیٹھو نا پلیز، وہ بیٹھتے ہوئے بولا تو وہ بھی بیٹھ گئی۔ اسے دیکھنے سے کترا رہی تھی اور زوار شاہ کی نظریں اس سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ اگر کوئی آپ سے سچے دل سے معافی مانگے تو کیا کرنا چاہیے؟ زرلش نے ایک نظر اسے دیکھا، وہ خود ہی کہنے لگا معاف کر دینا چاہیے، ہے نا؟ زرلش منہ موڑ گئی۔ میں محبت کرنے لگا تھا تم سے زرلش۔ زرلش غصے سے کھڑی ہو گئی۔ یہ کیا بکواس ہے زوار شاہ؟ اب کیا پلان بن رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ کیوں میری پرسکون زندگی کو ڈسٹرب کرنے پہنچ جاتے ہو؟ وہ اس پہ چیخی ہی تھی۔ زوار شاہ گھبرا کے سوری کرنے لگا، پلیز زرلش، آئی ایم سوری، پلیز غصہ نہیں ہو۔ زرلش اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ پلیز بیٹھو اور پلیز میری بات سنو پلیز۔ وہ اسے حیرت سے دیکھتی بیٹھ گئی۔ میں اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگتا ہوں تم سے زرلش، میں نے جو بھی کیا ان سب کے لیے سوری، بہت چھوٹا پڑ رہا ہے، لیکن وہ سر جھکا گیا۔ میں محبت کرنے لگا تھا تم سے زرلش، لیکن مجھے محبت کرنا نہیں آیا۔ مجھے مزہ آتا تھا تمہاری آنکھوں میں خوف دیکھ کے، میرا دل چاہتا تھا تم مجھ سے ڈرو، صرف مجھے سوچو، صرف میرے پاس رہو، میں جو کروں جیسا کروں تم کبھی انکار نہ کرو، کیونکہ مجھے نہ سننے کی عادت نہیں تھی۔ پھر محبت ضد بن گئی، تو میری ضد بن گئی تھی زرلش۔ میں تمہیں حاصل کرنا چاہتا تھا بس، اور میں خود کو خدا ہی سمجھ بیٹھا۔ مجھے لگا تھا وہ رکا۔ زرلش کی آنسو بھری آنکھیں اس پہ جمی تھی۔ تمہیں تکلیف دی ہے میں نے زرلش، تم پہ بہت ظلم کیے ہیں، مجھے خوف ہی نہیں محسوس ہوا، کبھی رحم ہی نہیں آیا تم پہ۔ پھر جب ایکسیڈنٹ کے بعد میں بیڈ پہ پڑا رہتا، میں ہل نہیں پاتا تھا، تب پل پل تمہاری یاد آئی مجھے، تمہاری خوفزدہ آنکھیں، تمہارے آنسو، تمہاری چیخیں، تمہارے درد، اور پھر اس رات تمہارا خود کو اوپر سے نیچے گرا دینا۔ میں خود کو برا کہتا، روتا، خود کو مارتا کہ میں کیوں ظالم بن گیا تھا اتنا۔ میں تم سے معافی مانگنا چاہتا تھا زرلش۔ معافی؟ زرلش کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ تم نے میرے اوپر زندگی تنگ کر دی تھی زوار، میں موت کی دعا بھی نہیں مانگ سکتی تھی، کیونکہ مجھے لگتا تھا زوار شاہ کو پتہ چلا مجھے مارے گا۔ کیا ان سب کے لیے ایک معافی کافی ہے زوار؟ وہ جو بھی سزا ہے مجھے وہی سزا دو زرلش، میں تیار ہوں ہر سزا کے لیے۔ تو تم نے میری عزت پہ ہاتھ ڈالا، میرے بچے کو مجھ سے چھین لیا، مار ڈالا تم نے اسے، میری روح چھلنی چھلنی کر دی تم نے، میرا جسم زخمی، میری روح زخمی۔ وہ رونے لگی۔ کوئی ایسے بھی کرتا ہے؟ میں نے کیا ہی کیا تھا تمہارے ساتھ جو سب کیا تم نے میرے ساتھ؟ وہ سر جھکا گیا۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی زوار شاہ، کبھی نہیں، آئندہ میرے راستے میں نہ آنا۔ وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور چلی بھی گئی، لیکن زوار شاہ اپنی جگہ سے ہل نہیں پایا، وہ معافی کے لائق تھا بھی نہیں۔ گاڑی گھر کے راستے پہ ڈرائیو کرتے ہوئے اس کی سوچوں کا محور صرف شاہ میر تھا، جس کی وارفتگیاں ہمیشہ اسے سرشار کرتی، جس کی محبت نے اسے نئی زندگی بخشی تھی۔ اسے کسی اور سے اظہار محبت کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ ایک طرف زوار شاہ کی محبت تھی جس نے اسے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا، اسے زندہ لاش بنا دیا تھا، اور دوسری طرف شاہ میر کی محبت جس نے اسے دوبارہ سے زندگی بخشتی تھی۔ وہ خوش تھی شاہ میر کی سنگت میں، اور زوار شاہ کو وہ کبھی معاف نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اس کے بچے کا قاتل تھا، اس کی امید چھینی تھی۔ خیر، ہوتا ہے زندگی میں، برے دنوں کے بعد خوبصورت دن بھی آتے ہیں۔ ہر رات کی تاریکی کے بعد صبح کی روشنی ہماری منتظر ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ چھوٹا سا خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں کہ دوسرے ناولز کی طرح یہ ناول بھی پسند آیا ہوگا آپ کو۔ نام زاور تھا اور میں زوار پڑھتی نہیں ہوں، اس کے لیے سوری۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔